अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। और हम सब की जानिब से सुबह खैर। इस उम्मीद, इस यकीन और इस दुआ के साथ हम दिन का आगाज़ कर रहे हैं कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर सामने ना आए। हम देखते हैं कि यौम आशूर गुज़िश्ता रोज़ मुल्क भर में अक़ीदत व एहतराम के साथ गुजारा गया और कल के दिन अलम, ताज़िए और जुलजना के जुलूस निकाले गए, जिसमें मुल्क भर से अक़ीदतमंदों ने इन जुलूसों में शिरकत भी की। इस मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात भी किए गए थे। बिल्कुल जनाब, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने योम आशूर के मौके पर मुल्क भर में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात यकीनी बनाने पर वफाकी वज़ीर दाखिला और चारों सूबों के वज़राए आला को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि वफाकी वज़ीर दाखिला और चारों वज़रा की आला बेहतरीन क़यादत की बदौलत मुल्क भर में योम आशूरा की सरगर्मियाँ पुरअमन तरीके से पाया तकमील तक पहुँची हैं। और वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि आशूर पर बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बनाने पर अफवाज पाकिस्तान, इंतज़ामिया, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी खिराज तहसीन पेश करते हैं। और अब कुछ बात करेंगे मौसम की। बदलते मौसम, बरसात के दिन हैं, सावन है, जिससे मानसून की बारिशें भी हो रही हैं, लेकिन माहनूर का गिला ये है कि अभी तक वैसे बारिश नहीं हो रही जैसे हम मानसून के हवाले से एक्सपेक्ट कर रहे थे। और प्रोडिक्शंस ये थी कि 30% से ज़्यादा गुज़िश्ता बरस के निस्बत जो मामूल की बारिश होती है उससे भी ज़्यादा बारिशें होंगी, वैसी बारिशें हो नहीं रही। खुल के नहीं हो रही बारिशें। जिस तरह हम देखते हैं कि मानसून में एक स्पेल आता है जो बहुत खुल के बारिश होती है, कंटिन्यूटी से 3-4 दिन तक होती हैं, जो कि अब नहीं हो रही। कब चाहती हैं जल थल एक हो जाए। बिल्कुल जनाब, ऐसा नहीं है, लेकिन रहमत की बारिश हो, कब होगी इस पर बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है माहर साहब खान साहब। माहर साहब प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे ये जानना चाहेंगे 16 से 31 जुलाई तक बारिशों की प्रेडिक्शन थी और थोड़ी सी बारिश हुई भी, लेकिन वो जो खुल के बारिश का स्पेल है वो अभी तक हमने नहीं देखा। 1 जुलाई से भी जब स्टार्ट हुआ था मानसून, अभी तक वो खुल के स्पेल, वो जो कंटिन्यूटी वाला 3-4 दिन मुसलसल बारिशों वाला, वो टाइम क्यों नहीं आ रहा? बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जैसा कि आपको पता है कि हमने मानसून की जो फोरकास्ट दी हुई है ज़्यादा बारिशों की दी हुई है जी। वो फोरकास्ट जो है वो ग्लोबल इंडिकेटर हैं, जैसे अल नीनो हो गया या इंडियन ओशन डाइपोल मूवमेंट हो गई। लेकिन कुछ फिर अपने रीजनल इंडिकेटर ऐसे होते हैं या रीजनल फिनोमेनाज ऐसे बनते हैं जो उस सिस्टम को अपनी तरफ खींच के लाते हैं। अभी तक जो है बलूचिस्तान के ऊपर एक सीजनल लो प्रेशर एरिया डेवलप होता है, उसकी शिद्दत इतनी नहीं बन रहा है, लेकिन उसकी शिद्दत इतनी नहीं है। देखें उसकी शिद्दत जो होती है वो आपके बे ऑफ बंगाल या अरेबियन सी से जो भी मॉइस्चर उठता है उसको अपनी तरफ खींचता है और वही इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी आके बारिश देता है। तो जो हम देख रहे हैं वो इतनी ज़्यादा अभी तक शिद्दत का नहीं बन रहा। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह को गर्मी होगी तो उसमें शिद्दत आएगी तो इंशाल्लाह बारिशें होंगी। ये आज की बारिश भी है जो है तकरीबन ये फोरकास्ट अभी अगले 3 दिन की है 21 तक। शिद्दत की बारिशों का नहीं इम्कान कि जिसमें हम कह दें कि जी सैलाब जनरेट हो जाएगा या इस तरह की सूरत हाल बनेगी। अभी बारिश होगी लेकिन वो सूरत हाल नहीं होगी कि हम कहें कि जी इतनी ज़्यादा। अभी इस्लामाबाद में इस वक्त मौसम है क्लाउडी है, सुबह बारिश भी हुई है, 10 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। तो ये भी अभी थोड़ी देर तक लगता है कि जी इस्लामाबाद साफ़ हो जाएगा, लेकिन रात को फिर बारिश का इम्कान है। मार साहब, मानूर का जो सवाल था कि हम देखते थे कि सावन की झड़ी एक टर्म इस्तेमाल होती थी, वो आती थी और वो रहती थी, फिर अब वो वाला सिलसिला कहाँ गया है कि बादल आएँ और बरसते रहें चाहे हल्के ही बरसें? बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि जैसे बारिशें होती थी मुसलसल बादल आते जाते रहते थे, वो फार गिर रही होती थी या ड्रिजल हो रही होती थी, लेकिन ये क्लाइमेट चेंज ने इसको बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट किया। जो हम देखते हैं ना, यानी कि जी आपका एक नॉर्मल माहौल होता है, उसमें आपके जो है मुख्तलिफ जो पोलूटेंट्स हैं या एरोसोल हैं जो एक बारिश के कतरे को बनाते हैं। अब क्या है कि जी ये बनते हुई जो हमारे पोलूटेंट्स होते हैं उनसे ये जो कतरात बनते हैं या उनके ऊपर ही वो कंडेंसेशन न्यूक्लियाई बनता है वाटर का, तो वो अब इतने ज़्यादा हो गए हैं इस पोल्यूशन की वजह से कि जी वो सारा कंडेंस हो के एकदम ही वो सारा पानी इकट्ठा नीचे आ जाता है, यानी बारिश की शक्ल में।
पहले ये होता था कि नॉर्मल आपका साफ माहौल होता था, जो भी पार्टिकल्स होते थे, एक माहौल चलता रहता था। अब ये क्लाइमेट चेंज ने आपके इन्वायरमेंट को इतना ज़्यादा कर दिया है कि अब देखें, हम फोरकास्ट करते हैं कि जी 4 दिन अगले बारिश होनी है, हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि जी चलो जी 4 दिन में 100 मिलीमीटर बारिश हो जाएगी, लेकिन 1 घंटे के बाद बारिश हो, 1 घंटे में बारिश हो के अगले 4 दिन आपको मिलता ही नहीं फिनोमेना कि जी वो ठीक है जी बादल आ गए, लेकिन वो चीज़ मिल नहीं रही होती। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से काफ़ी तब्दीलियाँ आई हैं हमारे माहौल में। ये लैंडस्लाइडिंग या जो भी सिलसिले हैं, अर्बन फ्लडिंग, इसी की वजह से बन रहे हैं कि जी आपके वो बारिश एकदम ज़्यादा हो जाती है। सही हो गया। तो माहिर साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, आज किन किन इलाकों में बारिश की प्रेडिक्शन, और बारिश के साथ साथ ये भी जानना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि मानसून वेदर जो है सिर्फ बारिश ही लेके नहीं आता, बल्कि बहुत सी तबाही जो है वो लैंडस्लाइडिंग की वजह से भी हो रही है। तो ऐसे में किन इदारों के साथ जो है आप कोलैबोरेशन में हैं ताकि इस हवाले से लोगों को आगाही फराहम की जा सके? हम आए रोज़ ऐसे हादसात के बारे में सुन रहे हैं, बताया भी जा रहा है, सोशल मीडिया इज़ जस्ट अ क्लिक अवे, हर बंदे के पास स्मार्टफोन है, बट स्टिल आज भी अगर हम देखते हैं तो ऐसी इतनी खबरें होती हैं कि लैंडस्लाइडिंग से इतने लोग जान बहक हो गए। ये भी अनप्रिडिक्टेड होता है कुछ एरियाज़ में, जिस तरह बारिश भी अनप्रिडिक्टेड होती है, तो क्या जिन एरियाज़ में लैंडस्लाइडिंग की नहीं प्रिडिक्शन होती वहाँ पे भी हो जाती है? बिल्कुल, असल चीज़ तो ये है कि देखें, हम कोशिश करते हैं कि जी अपनी इंफॉर्मेशन जहाँ तक स्टेक होल्डर्स तक पहुँचे वो सुन लें। हमारे मुख्तलिफ ज़राए हैं, सबसे बड़ा ज़रिया तो आप हैं कि जी PTV एक ऐसा सोर्स है कि जो हर जगह पे ये इसकी आवाज़ पहुंच जाती है। उसके अलावा NDM में, PDM में वो अपनी कोशिश भी कर रहे होते हैं कि जी थ्रू जो है अपना DDMAs वहाँ तक पहुंचा जा सके, लोगों को बर वक्त इतला दी जाए। लेकिन मेरा ख्याल है कि जी बाज़ औक़ात लोग रिस्क पे चले जाते हैं कि जी ठीक है जी पता नहीं मैं गुज़र जाऊँगा। ये मैंने भी देखा है। हमें कुछ नहीं होगा। हाँ, मैं ख़ुद एक दफ़ा लैंडस्लाइडिंग में वो ये गिलगित से मैं आ रहा था, तो हालांकि ऊपर से पत्थर आ भी रहे थे, लोग ऐसे ही नहीं जी मैं निकल जाऊंगा जी, पत्थर अभी काफ़ी दूर है, लेकिन नीचे लोग आ भी जाते थे, डेथ्स भी हुई थी। ये हमारा एक जो रिस्क होता है ना, रिस्क के जी मैं निकल जाऊंगा बाकी फिर देखा जाएगा, ये चीज़ जो है ना वो अगर 2 सेकंड 2 मिनट्स 2 घंटे भी रुकना जाए ना तो जान से प्यारी कोई चीज़ नहीं है। तो देख लिया जाए तो ठीक है। आज की बारिश की जो फोरकास्ट इस वक्त जो इलाके जो हैं ये गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, लाहौर और थोड़ी देर सरगोदा, सियालकोट, ये इस वक्त बारिश की ज़्यादा में। सबसे ज़्यादा बारिश जो अभी आज रिकॉर्ड की गई अभी तक 8 बजे तक 53 मिलीमीटर थी जेलम में, और मंगला में 34 थी, 27 मिलीमीटर मंडी बहाउद्दीन में थी। अभी मज़ीद भी बारिश की तवक्को है, तो ये सिलसिला थोड़ा सा बढ़ेगा। इस्लामाबाद में बारिश हो चुकी है, इसके आसपास चकवाल ये इन इलाकों में भी बारिश हुई है। कश्मीर के भी कुछ इलाके हैं जहाँ पे, लेकिन वहाँ पे कोई नदी नाले या लैंडस्लाइडिंग का भी इतना ज़्यादा चांस मरी के हवाले से, गलियात के हवाले से, और फिर हम खैबर पख्तूनख्वा के जो एरियाज़ हैं ख़ासतौर पर सियाहत के लिए जो जाने जाते हैं, वहाँ पर आइंदा 2 रोज़ के लिए शदीद बारिशों की प्रेडिक्शन की गई। शदीद बारिशें तकरीबन आप कह लें कि शदीद तरीन तो नहीं होंगी, लेकिन बारिश हो सकती है जिससे इतना मेरा ख्याल है मसला पैदा नहीं होगा। अब मैं आपको एक बात बता दूँ क्लियर कि जी टूरिज़म हमारी इंडस्ट्री है, हम इस तरह की वार्निंग दे के या लोगों को डरा के, मेरा ख्याल इसको वो हम ख़त्म नहीं करना चाहिए, या लोगों को इतना नहीं, लोग एंजॉय करें जाएं, लेकिन एहतियात करें। ये ना हो कि अगर लैंडस्लाइडिंग हो रही है या कोई ऐसा फिनोमेना है वहाँ पे, तो वो बिल्कुल ही उसके अंदर, जैसे होता है लोगों को आप रोकते हैं समुंदर पे जाते हैं नहीं रुकते, लेकिन फिर एवेंचुअलिटीज़ ज़्यादा क्रिएट हो जाती है। जाएँ लोग, मरी भी जाएँ, एंजॉय करें, अच्छा मौसम होगा, बारिश भी होगी, तो लेकिन ये है कि थोड़ी सी एहतियात के साथ चले। और लोग तो इस मौसम में हम देखते हैं जैसे दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होती है या नदी नालों में पानी की सतह बुलंद होती है, तो वो नहाने के लिए भी चले जाते हैं और जौक दर जौक जाते हैं, ग्रुप्स बनाकर जाते हैं, फिर खुदा न खासा किसी हादसे का शिकार होते हैं, तो उसके बाद फिर सूरत हाल मुख्तलिफ हो जाती है। तो ये एहतियात लाजमी है कि मौसम और कुदरत की जो कुव्वत है
اس کے اگینسٹ چل کر ہم کچھ حاصل نہیں کر سکتے. ہمیں احتیاط ہی لازم ہے جو ہمارے لیے یقینی ہے ہماری حفاظت کے لیے. بالکل جناب. اور جہاں پہ آپ نے یہ بورڈ آویزاں دیکھا ہے کہ یہاں پہ نہانا منع ہے تو ان جگہوں پہ مت جائیے. سم ٹائمز ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آؤٹ آف ایڈونچر ہم یہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں لیکن بڑی خطرناک ثابت ہوتی ہے. ماہر صاحب اب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی جس طرح آپ نے کہا کہ ٹورسٹ آ رہے ہیں اور ہم ان کو ڈرانا نہیں چاہتے کیونکہ جس طرح پریڈکٹڈ تھی اس طرح تو بارشیں واقعی ایسا ہو نہیں رہی. ایون ہم لوگ جو تھے بڑے حیران تھے کہ اس دفعہ بارشیں اس طرح نہیں ہوئی جتنی پریڈکشن تھی. اللہ کا شکر ہے مینجمنٹ اچھی ہے, تباہی نہیں ہوئی ہے. دیٹس کمپلیٹلی فائن کہ جو ہے مونسون ہم انجوائے کر سکتے ہیں. ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہوں گی جس کے بارے میں ہمیں ڈر بھی بہت زیادہ لگ رہا ہے کیونکہ مونسون کا دورانیہ اب شرنک ہوتا نظر آ رہا ہے. تو کیا اس کے بعد کی جو گرمی ہوتی ہے اگست کے اینڈ اور سپٹمبر کی گرمی, اس کا دورانیہ کیا زیادہ ہوگا؟ کیونکہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ 8 مہینے تو سال میں ہم گرمی برداشت کر رہے ہوتے ہیں. 4 مہینے میں سے 2 مہینے ونٹرز ہیں, 2 مہینے ماڈریٹ ویدر ہے. تو کیا گرمیوں کا دورانیہ اس کے بعد بڑھے گا؟ یہ تو نارملی آپ دیکھ لیں کہ یہ موسم کی جو ایک کلائمیٹ چینج ہے اس کی وجہ سے تھوڑا سا آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی گرمیاں جو ہے وہ نومبر میں بھی تقریباً موسم جو ہوتا ہے اتنا شدت کا نہیں, ماڈریٹ ٹائپ ہی ہوتا ہے. اور پھر مارچ میں ایک دم گرمی آ جاتی ہے. تو واقعہ کافی شرنک ہو گیا موسم لگتا ہے. تم نے جون میں جو سردی دیکھی وہ تو کبھی کبھار آتی ہے. وہ جو ہے نا ٹمپریچر جو ایک دم کوئی ایسی کولڈ ویو آ جائے تو پھر 20 ڈگری سینٹی گریڈ 20 ڈگری سینٹی گریڈ. ہاں بالکل. نہیں, یہ ناران کا گان میں یعنی ٹمپریچر کا 0 تک بھی گئے ہیں تو جو کہ نہیں ہوتے, لیکن کبھی کبھار ہو جاتا ہے. 2022 میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 17 جون کو ایک ایسی کولڈ ویو آئی تھی کہ جی اس میں ٹمپریچر ہمارے میدانی علاقوں کے بھی کافی زیادہ گر گئے تھے. جی یعنی ہیٹ ویو کی وجہ سے وہ اتنا خلا پیدا ہوا تھا, کولڈ ویو اتنی سٹرانگ آئی. تو یہ ہوتا رہتا ہے. باقی میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی تک مونسون جو ہے نا یہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ جی اگر اس کو ہم 3 مہینے کو کریں تو یہ چھٹا حصہ بنتا ہے جو گزر گیا ہے. لیکن آج تک جو بارشیں تھی نارمل رین فال جو ہے وہ پورے آل اوور دا پاکستان اگر ہم اس کو کہیں تو کل تک پنجاب میں بارش زیادہ تھی نارمل, باقی صوبوں میں کم تھی. لیکن پنجاب کی اور یہ ساری ملا کے جو تھی وہ تقریباً اوور آل نارمل بارش تھی. یہ سلسلہ چلتا رہے گا. یہ جو ہے نا ایک دم ایسا سسٹم میں نے بتایا نا کہ جی لوکل ہمارے پاس فینامینا ہوتا ہے کہ جی بلوچستان کے اوپر ایک سیزنل لو, نارتھ ویسٹ بلوچستان, یہ نکنڈی دال بدین, یہاں پہ ایک ایسا وہ لو پریشر ایریا کریٹ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے پورے سسٹم کو اپنی طرف وہ کر رہا ہوتا ہے, کھینچ رہا ہوتا ہے. ابھی تک اس میں اتنی وہ نہیں ہے شدت آئی کہ جی وہ زیادہ جو شدت کے سلسلے جو آتے ہیں نا ان کو کھینچ لائے. آنے والے دنوں میں بنیں گے یہ سلسلے. دیکھیں اگر بارشوں کی روایت دیکھی جائے نا تو سب سے زیادہ بارشیں جو ہیں وہ ستمبر کے مہینے میں جو ریکارڈڈ ہیں اور جن سے میجر فلڈز بھی آپ کے جنریٹ ہوئے ہیں, یعنی وہ سارے سپٹمبر کی ہیں میکسیمم. جو ہے جب آپ کہتے تھے کہ جی جہلم میں بھی 10 لاکھ پانی وہ اس میں بات تھا, جناب میں بھی اس سے زیادہ. تو یہ موسم ابھی آپ یہ نہ کہیں کہ جی ابھی تک یہ اس کی مونسون کی اتنی زیادہ بارشیں نہیں آئیں گی انشاءاللہ بارشیں. عمر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں, 2023 گرم ترین سال رہا پورے گلوب کا, پاکستان کا بھی, اور بارشیں بھی زیادہ ہو رہی ہیں, موسم کی شدت بھی زیادہ ہے, سنو فال بھی زیادہ ہے, رین فال بھی زیادہ ہے, پھر گلیشیئرز کا پگھلنا بھی زیادہ ہے, سب کچھ زیادہ ہوتا جا رہا ہے. آپ کے لیے, محکمہ موسمیات کے لیے یا پھر اس طرح کے جتنے بھی ادارے ان کے لیے مشکل نہیں ہو گیا پریڈکٹ کرنا, ٹائم لائن کو مینج رکھنا کہ یہ ڈاٹس ماضی میں تھے اور اس بیس پر پریڈکشن کی جا سکتی ہے؟ مشکل ہو گیا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ جی جو جس طرح دیکھیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں ہمارے پاس جو ہے نا یہ ہم ماڈلز کو اتنا زیادہ کنسیڈر نہیں کرتے کہ جی ماڈل نے آج اتنی بارش بتا دی, یا ٹھیک ہے کسی حد تک ٹھیک ہوتا ہے, لیکن ہمارا جو اپنا ہوتا ہے وہ ریئل ٹائم ڈیٹا پہ ہوتا ہے. ہمارے اگر آپ کبھی کسی وقت آئیں ہمارے آفس میں تو ہم ہر 3 گھنٹے کے بعد چارٹ انالائز کر رہے ہوتے ہیں. سائنوپٹک چارٹ جو سرفس سچویشن ہوتی ہے, اور اس کے بعد اپر ایئر چارٹ جو ہوتا ہے وہ تقریباً 40,000 فٹ تک اس کی وہ ہوتی ہے کہ جی کیا وہاں پہ ہوا کا سپیڈ کتنی ہے. یعنی نارملی آپ کا موسم جو ہے وہ تقریباً 10,000 سے اوپر یہ بننا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر یہ بادل نیچے آ جاتے ہیں. اس طرح وہ یعنی ماحول بنتا ہے کہ جی بارش کا.
تو ہم ریئل ٹائم ڈیٹے کو زیادہ ویلیو دیتے ہیں اچھا کہ جی ہمارے پاس اگر ہم نے 3 دن کی فور کاسٹ دینی ہے تو ہم اس پہ زیادہ ریئل ٹائم، یعنی اس میں ہمارے پاس ایکچوئل آ جاتا ہے کہ سسٹم کہاں پہ لو پریشر ایریا ہے، کہاں پہ ہائی پریشر ایریا ہے، 3 گھنٹے میں اس کی کتنی سپیڈ بنی، کہاں تک پہنچے گا، تو وہ فور کاسٹ. اب وہ بھی میں نے جیسے آپ کو بتایا نا کہ جی ہمارا سب سے بڑا انڈیکیٹر یہ ہوتا ہے مونسون کا کہ جی آپ کا لو پریشر ایریا جو بلوچستان پہ بنتا ہے وہ کس شدت کا بن رہا ہے. ہم جیسے ایک ڈاکٹر مریض کی نبض دیکھتا ہے نا تو وہ کہتا ہے کہ جی ہاں جی اس کی وہ نبض دھڑکن تیز ہے، اس کا بی پی آئی ہوگا یا کیا ہوگا. اسی طرح ہم بھی وہ ایک سنپٹک سچویشن دیکھ کے لکھتے ہیں کہ جی یہ سیزنل لو پریشر ایریا جو بلوچستان کے، یہ ہمارا پرماننٹ لیکن ایک فیچر. چھوٹا سا اختلاف ہے کہ ڈاکٹر اب نبض کی بجائے ٹیسٹ پہ چلے گئے. تو بس دیکھیں نا پھر وہ زیادہ کمپلیکیشن ہوگی ہے نا. جب ہم بھی اسی طرح کوئی اور کریں گے پروسیس تو ہم بھی وہ نئے نئے کمپلیکیشنز ماڈلز آتے رہیں گے. باہر صاحب ایک اور چیز بھی آپ سے جاننا چاہوں گی، اے آئی اور جو ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز ہیں اس کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر اوقات جو ویدر اپڈیٹ ہے، ہمیں جو باہر کے ادارے ہیں ان کے جو ویدر اپڈیٹ چیک کرتے ہیں تو وہ پاکستان کا صحیح اپڈیٹ بتا رہے ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو جو ایک اور سائٹ ہے ہماری ایکیو ویدر، اس کے اگر دیکھا جائے اچھا تو یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں، وہ ایکچوئل نہیں بتا رہے ہوتے. وہ آپ لوگوں سے اٹھاتے ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ہے نا ہم لوگوں کو غلط فہمی کہ امریکن ویب سائٹ ہی وہ ٹھیک بتا رہی ہے. دیکھیں ہم ویدر کی جو ہے نا جتنے ہمارے اسٹیشنز ہیں 116 ہیں یا 100 جتنے بھی ہیں، ہم 1 گھنٹے کے بعد ان کی ان کا جو ڈیٹا ہے اپلوڈ کر دیتے ہیں. ان لوگوں نے ہمارے یہ سسٹم جو ہوتا ہے اس کے ساتھ اس کو کیا ہوتا Integration کی ہے ہوئی ہے. اور فوراً وہ ان کے پاس چلا جاتا ہے. صحیح. میں آپ کو بتا دوں کہ ویدر از ناٹ کنفائنڈ ٹو اے سنگل پوائنٹ. یہ آپ کو اکراس دی بارڈر کیا، آپ کو نیپال کا بھی دیکھنا پڑتا ہے، آپ کو چائنا کا بھی دیکھنا پڑتا ہے، وہاں سے ہواؤں کا آپ کو سلسلہ دیکھیں نا سمندر کی ہم سچویشن دیکھ رہے ہوتے ہیں جو انڈیا کو کراس کر کے ہمارے پاس آتی ہے. یہ نہیں ہے کہ جناب اسلام آباد میں اب یہ ہو گیا تو یہ یہاں پہ ہوگا، نہیں. اگر ہے تو اس کو ایفیکٹ جو ہے نا وہ باہر سے زیادہ مل رہا ہوتا ہے. ہمارا ڈیٹا شیئرنگ جو ہے نا، ہم یہ نہیں کہتے کہ جی ہم کہیں کہ جی ہم انڈیا کے ساتھ شیئر نہیں کرتے. انڈیا کا ڈیٹا ہمارے لیے ضروری ہے اور ہمارا ان کے لیے ضروری ہے. افغانستان میں ریلی اتنا سیٹ اپ نہیں ہے چونکہ وہاں پہ ان کا وہ سسٹم پورا ایک، لیکن اب وہاں پہ بھی میں نے جا کے دیکھا ہے، ان کے ساتھ میں کوآپریشن کر رہا ہوں کہ اگر ان کا بھی ویدر ہمیں مل جاتا ہے نا تو ہمارے لیے فور کاسٹ جو ویسٹ سے آنے والی ہوائیں ہیں یا سسٹم ہے وہ بھی ہمارے لیے کیچ کرنے ذرا ایزی ہو جائے گا. بہت شکریہ عمار صاحب، آپ تشریف لائے اور موسم کی جو صورتحال ہے خاص طور پر آنے والے دنوں میں اور آج جن علاقوں میں بارش ہوگی، کل جن علاقوں میں بارش ہوگی، 21 تک کی جو پریڈکشن ہے، پھر اب یہ جو سٹیپس بن جاتے ہیں یا کہتے ہیں کہ ڈیز کے حوالے سے ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے، پھر منتھلی اب 3 مہینے کی تو پریڈکشن ہوتی ہے. ان پورے موسم میں ہمیں جو سب سے زیادہ ضروری کام کرنا ہے وہ ہے خیال رکھنا. وہ ہماری ٹریولنگ ہو، ہمارا رہن سہن ہو، ہمارے ڈاکومنٹس ہوں، ہمارا گھر بار ہو، یا پھر بچے جو گلیوں میں کھیلتے ہیں خاص طور پر بارش کے پانی میں، تو اس سے بھی احتیاط کرنا ہے. بالکل جناب، آپ نے اس چیز کے حوالے سے بہت احتیاط کرنی ہے کہ کھمبوں سے دور رہنا ہے. لیکن اب جو ہے ہم آپ کے ساتھ ایک ایسی خاتون کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جنہوں نے پاکستان سے دور رہتے ہوئے پاکستان کا نام روشن کیا. ڈیلاس میں زیر تعلیم پاکستانی طالبہ ہیں اور ہم اکثر جو ہے وہ سوچتے تھے کہ جو لوگ خلا میں جاتے ہیں یہ کیا کھاتے ہوں گے، ان کے پاس سامان کم تو نہیں پڑ جاتا ہوگا. تو نوال نے کیا کیا ہے کہ جو ہمارے یہ سوالات ہیں ان کا جواب تیار کر لیا ہے اور خوراک ان کے لیے ایسی تیار کرنے کا جو آئیڈیا پیش کیا ہے جو کہ ایک بہت زبردست آئیڈیا ہے اور اس کے ذریعے جو ہے وہ obviously ملینز آف ڈالرز بھی کما سکتی ہیں. یہ آئیڈیا کیا ہے اور کیسے جو ہے خلابازوں کے لیے خوراک جو ہے وہ مہیا کی جائے گی، تیار کی جائے گی، اس کی سسٹینیبلٹی کیا ہوگی، کہیں وہ خراب تو نہیں ہو جائے گی. اگر کسی نے 3 مہینے کے مشن پہ جانا ہے تو کیا وہ 3 مہینے کا کھانا کس فارم میں لے کے جائیں گے، یہ ہم جانیں گے نوال سے. اور نوال ارسلان نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے. نوال، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. واٹ اے ونڈرفل آئیڈیا، کانگریچولیشنز فار دیٹ. آئیڈیا ہے کیا، پہلے یہ تو بتائیں ذرا ڈیٹیل میں. میرا آئیڈیا تھا کہ میرا آئیڈیا تھا کہ ہم کرکٹ کو اسپیس میں بھیجیں گے کیونکہ کرکٹ بہت ہائی پروٹین میں ہوتے ہیں اور جب ایسٹروناٹس اوپر جاتے ہیں ان کی باڈیز کمزور ہو جاتی ہیں
کیونکہ وہ گریوٹی مسلس کو اسٹیمولیٹ نہیں کر رہا ہے. So that's why we wanted to give them a food source that is very healthy for them. تو نوال یہ آئیڈیا کب آیا اور اس کے اب جو آغاز ہے انیشیٹ کیسے ہوا؟ آپ کچھ خلاباز آپ کے دوست ہیں، خود آپ خلاباز بننا چاہتی تھیں، اور یقینی طور پر سوالات تو ہمارے ذہن میں ہوتے ہیں لیکن ان کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے، ان کے جواب تلاش کرنا سب کے بس کی بات نہیں ہوتی. اسپیس بہت اچھا لگتا تھا، تو میں نے اس پروجیکٹ میں پارٹیسپیٹ کرنا تھا میرے ٹیم کے ساتھ، اور ہم نے ایک آئیڈیا کرنا تھا جو فیوچر لائک اسپیس مشن. ایک میں بھی آواز آ رہی ہے، ہیڈ فون میں بھی آواز آ رہی ہے. صحیح، نوال ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہے. نوال نے بڑا ایک زبردست جو آئیڈیا ہے وہ دیا ہے، اور آئیڈیا یہ ہے کہ خلاباز جو جائیں گے ان کو خوراک کس طرح مہیا کی جائے، خوراک کیا ہونی چاہیے، کیا چیز جو ہے ان کے لیے سوٹیبل ہے. نوال نے ہمیں صبح پاکستان میں جوائن کیا، آئیڈیا کے حوالے سے ہم نے ان سے بات کی ہے. لیکن رضوان، یہ وہ والے سوالات ہیں اکثر اوقات جو ہمارے مائنڈ میں جنریٹ ہوتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ چلو اگنور کرو، لیکن آپ کا چھوٹا سا سوال جو مائنڈ میں جنریٹ ہو رہا ہے، اگر آپ اس کے لیے کام کریں گے تو آپ کو پوری دنیا میں اس کی ریکگنیشن حاصل ہو سکتی ہے. تو نوال بتائیے گا، آپ نے جو سب سے پہلے تو خوراک تیار کی جائے گی، یہ کون سی خوراک ہوگی؟ آرگینک ہوگی، ان آرگینک ہوگی؟ وہاں پر اگائی جا سکے گی؟ وہاں پر اس حوالے سے پھر اس کی پروسیسنگ کیسے ہوگی؟ کیونکہ خلا میں تو بہت لمیٹڈ ریسورسز ہوتے ہیں. نوال آپ کو آ رہی ہے نا؟ نوال ہمیں غالباً چونکہ ڈیلس سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، تھوڑا سا کمیونیکیشن کا گیپ بھی ہمیں فیل ہو رہا ہے. اب یہ کنیکشن کا گیپ ہے، کمیونیکیشن کا گیپ اسے ہم نہیں کہہ سکتے. تو نوال سے ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ کس طرح سے خوراک اگائی جائے گی خلا میں، اس کا استعمال کیسے ہوگا. خلاباز وہ جو خود خلا میں جا رہے ہیں کچھ اور تحقیق کرنے کے لیے، وہ تو ایکسپرٹ ہوں گے خلا کے، لیکن کیا وہ کاشتکاری میں بھی ایکسپرٹ ہوں گے؟ لیکن رضوان خاص طور پہ ہمارے پاس سپیس بھی کم ہوتی ہے خلا میں، سو سپیس کم میں بھی ہم کس طرح مینج کر سکتے ہیں، نوال ہمیں بتائیں گے. اور یہ بڑا زبردست آئیڈیا، اور آئیڈیا کے ساتھ ساتھ زبردست بات یہ ہے کہ نوال پاکستانی ہیں اور پاکستانی طالبہ ہیں اور پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں. اور یہی خوبصورتی ہے پاکستان کی کہ آپ پاکستان سے دور بھی چلے جاتے ہیں تو آپ اپنے روٹس کے ساتھ انٹیکٹ رہتے ہیں. نوال ذرا اس خوراک کے حوالے سے بتائیے گا، آرگینک ہے، ان آرگینک ہے، اور اسپیس اور پلیس کس طرح اس کے لیے یوز ہوگی؟ Sorry, can you repeat the question? I'm asking, is it an organic or inorganic food, and how we can prepare it? How much space is required for that? So ہم نے کرکٹس چوز کیے تھے کیونکہ بہت اسپیس افیشینٹ ہوتے ہیں، بہت کم جگہ لیتے ہیں، اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے اسپیس ٹریول کے لیے. سو وہ بہت تھوڑی سی جگہ لیں گے اسپیس اسٹیشن کے اوپر، اور پریپیئر کرنے کے لیے ہم ان کو ہائی پروٹین ڈائٹ دیں گے. سو فل کرکٹ فیڈ، ویری ہائی ان نیوٹرینٹس فار دم، ان امینو ایسڈ. اور پھر ہیومنس کے لیے پریپیئر کرنے کے لیے ہم ایک پاؤڈر بنائیں گے ان سے، اور وہ فوڈ میں ڈال سکتے ہیں، شیک میں ڈال سکتے ہیں، ایسے کھا سکتے ہیں، اور وہ بہت افیشینٹ ہے مینی یوزز کے لیے. بالکل صحیح. تو نوال، ابھی تک اس کی ٹیسٹنگ ایکسپیریمنٹس کس حد تک ہو چکے ہیں؟ اس میں کتنی کامیابی ملی ہے آپ کو جس کو ناسا نے پروو کیا ہے؟ پروسیس میں ہے اوپر بھیجنے کے لیے. سو ابھی ہم انڈے بنا رہے ہیں کرکٹ سے اور ٹیسٹنگ کر رہے ہیں اگر وہ انڈے ایک ٹیسٹ ٹیوب میں سروائیو کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ٹیسٹ ٹیوب میں اوپر جائیں گے اسپیس اسٹیشن میں. تو ہم کو میک شیور کرنا کہ وہ اس میں لائک لیو کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا نوال، میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جب آپ کو آئیڈیا یہ مائنڈ میں آیا تو کس کے ساتھ شیئر کیا، ریٹن میں سبمٹ کروائی پیج، یہ کیا یہ اس کا پروسیجر تھا؟ تو یہ پروجیکٹ ایک کمپٹیشن کے پارٹ ہے، نیشنل اسپیس اسٹوڈنٹ اسپیس فلائٹ ایکسپیریمنٹ پروگرام. اور میری ٹیم نے ایک پروپوزل بنایا تھا اور ہم نے ان کو بھیجا تھا. ان نے فیڈ بیک دی تھی اور ہم نے امپروو کیا تھا. پھر ان نے سلیکٹ کر دیا اسپیس اسٹیشن کے لیے جانے کے لیے.
बिल्कुल सही। और स्पेस स्टेशन में जाने के लिए अब यकीनी तौर पर ये जो एक्सपेरिमेंट्स आपने किए हैं, जो आइडिया आपके जहन में आया है, ये कहीं ना कहीं खुद भी आपकी ख्वाहिश होगी, ख्वाब होगा कि किसी दिन आप भी स्पेस स्टेशन पर मौजूद हों, स्पेस में जाएं, एक्सपेरिमेंट्स करें और दुनिया खला को देखें, इनफैक्ट कायनात की जो वसअतें हैं उनको देखें। तो अब खुद भी शौक है एस्ट्रोनॉट बनने का? मैं एस्ट्रोनॉट बनने नहीं चाहती हूँ, लेकिन मुझे स्पेस बहुत पसंद लगता है। मुझे साइंस, स्पेस स्टेशन के ऊपर बहुत पसंद लगता है और वो सब बहुत फैसिनेटिंग है। सही, दैट्स रियली अमेजिंग नवाल। अच्छा, मैं अब आपसे ये जानना चाहूँगी, व्हाट्स द नेक्स्ट स्टेप ऑफ इट? आपने आइडिया दे दिया, अब आर यू अ पार्ट ऑफ द प्रिपरेशन और आर यू द पार्ट ऑफ द टीम और समथिंग लाइक दैट और नॉट? जी, जब हमको वो प्रिपेयर करना है ऊपर जाने के लिए, और उसके साथ हम नासा साइंटिस्ट के साथ कॉल पे जाएंगे और उसको प्रिपेयर करेंगे। फिर वो ऊपर जाएगा और जब वापस आएगा अ फ्यू मंथ्स में, हम मेरी यूनिवर्सिटी में एनालाइज करेंगे और देखेंगे हाइट, वेट, डेवलपमेंट, प्रोटीन कंटेंट, और एक मेथड है एनालाइज करने के लिए, वो उसका नाम है केल्डाल मेथड, और वो यूज़ करेंगे डिटरमिन करने के लिए कितना प्रोटीन है ग्राउंड एक्सपेरिमेंट में, क्योंकि हम अर्थ के भी ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे और उसको स्पेस एक्सपेरिमेंट के साथ कंपेयर करेंगे और हम देखेंगे कितना कम प्रोटीन कंटेंट आ गया, और अगर और प्रोटीन है और डेवलपमेंट एक्सेट्रा। अच्छा नवाल, थोड़ा सा हट के सवाल है, ये तो जितने भी एस्ट्रोनॉट्स हैं स्पेस में इनको कंज्यूम करना होगा इस फूड को जो जिसका आइडिया आपने दिया है, घर में ट्राई किया है इसको? किसी को घर में आइडिया दिया है आपने? क्रिकेट्स खाने के लिए? यस। घर में इन तमाम प्रोडक्ट्स जो कि स्पेस में यूज़ हो सकेंगी, कंज्यूम हो सकेंगी, घर में अपने पेरेंट्स से, अपने बहन भाइयों के साथ आपने शेयर किया कि ये घर में भी इस्तेमाल की जा सके? नहीं, हम घर में नहीं इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक अच्छा आइडिया है फ्यूचर के लिए। ऑल राइट नवाल, एक्चुअली मैं अब आपसे ये जानना चाहूँगी, जिस तरह आपने कहा कि व्हेन दे विल कम बैक तो आप प्रॉपर्ली इस पे रिसर्च करेंगे इन योर यूनिवर्सिटी, सो व्हाट यू वांट टू बी इन योर लाइफ, लाइक आपने एक बड़ा डिफरेंट आइडिया जो है वो दिया, बड़ा डिफरेंट आइडिया पिच किया, एंड व्हाट यू वांट टू डू इन फ्यूचर? आप इसी फील्ड में रहना चाहते हैं या यू वांट टू एक्सप्लोर मोर थिंग्स अबाउट स्पेस एंड अबाउट यू नो एस्ट्रोनॉमी? मैं टेक इंडस्ट्री में जाना चाहती हूँ और उसके साथ बिजनेस प्लान है करने के लिए, लेकिन मुझे स्पेस भी बहुत पसंद लगता है, सो मैं साइड पे रिसर्च करूँगी, प्रोजेक्ट्स करूँगी और देखूँगी कैसे कंट्रीब्यूट कर सकती हूँ। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया नवाल अरसलान सिद्दीकी, और एक दफ़ा फिर आपको बहुत बहुत मुबारक हो आपकी इस कामयाबी पर। हम चाहते हैं पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, पाकिस्तानी जितने भी हैं, जहाँ भी हैं, वो इस तरह से मुल्क का नाम रोशन करते रहें और जो नए नए माइलस्टोन्स हैं वो अचीव करते रहें। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला सुबह पाकिस्तान के लिए, और हम देखते हैं मानूर कि ये वो ऐसी चीज़ें हैं जो आउट ऑफ द बॉक्स सामने आती हैं कि ये भी हो सकता है, और स्टूडेंट्स कर रहे हैं, और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स कर रहे हैं, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स बहुत जज्बा लेके, बहुत से आइडियाज़ लेके पाकिस्तान से बाहर जाते हैं और फिर पे बैक करते हैं पाकिस्तान को, एंड इट इज़ द बेस्टेस्ट वे टू पे बैक कि आप अपने मुल्क का नाम रोशन करें, जिस भी फील्ड के लिए आप काम कर रहे हैं उसमें अच्छे से कॉन्ट्रीब्यूशंस करें। प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। माहिर मौसमियात के मुताबिक आसमानी बिजली फिजा और ज़मीन के दरमियान पैदा होने वाला करंट है। आम तौर पर घरों में मुहैया होने वाली बिजली में 220 वोल्ट का करंट होता है, जबकि आसमानी बिजली तकरीबन 30,000 एम्पियर करंट पैदा कर सकती है। करोड़ों वोल्ट की ताकत बहुत ज्यादा होती है। इस वजह से जो बिजली जमीन पर गिरती है वो आग की शक्ल में होती है, यानी मुकम्मल आग ही होती है, जिससे बहुत ज्यादा नुकसान का खदशा होता है। माहिरीन के मुताबिक
बिजली की चमक और बादलों की गरज में 30 सेकंड से कम का वक्फा खतरे की अलामत है। आसमानी बिजली चमकते वक्त मोटरसाइकिल या बगैर छत की गाड़ियों में सफर करने से इज्तनाब करें। ऊंची इमारतों, दरख्तों, खंभों, पहाड़ियों, एंटीनाज, मोबाइल टावर्स वगैरह से दूर रहें। शदीद गरज चमक के दौरान मोबाइल फोन का इस्तेमाल ना करें। पानी के जखीरों, जोहड़, तालाब, नहर, चश्मा, दरिया वगैरह से फौरन दूर हो जाएं। किसी भी दरख्त के नीचे हरगिज पनाह ना लें। दुनिया में आसमानी बिजली से सबसे ज्यादा अमवात दरख्तों के नीचे पनाह लेने वाले अशखास की होती है। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं, और सिर्फ हम आपको खुशामदीद नहीं कहेंगे बल्कि पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड भी आपको खुशामदीद कह रहा है, क्योंकि न्यूजीलैंड के क्रिकेट बोर्ड ने 3 मुल्की क्रिकेट सीरीज़ और चैंपियंस ट्रॉफी के लिए दौरा पाकिस्तान कंफर्म कर दिया, एंड दैट्स रियली अमेजिंग। जी, शेड्यूल जारी कर दिया है साल 2024-25 के लिए। न्यूजीलैंड की टीम 3 मुल्की सीरीज़ के लिए, जो कि पाकिस्तान, जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड की टीम से आमने सामने होंगी। इसमें 4 मैचेस खेले जाएंगे और उसके लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने प्रपोजल दिया था, जिसको एक्सेप्ट किया है न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने, और बाकायदा उसने अब स्केड्यूल, फ्यूचर टूर प्रोग्राम भी जारी कर दिया है। इसके अलावा चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए भी पाकिस्तान ट्रैवल करने की तस्दीक कर दी है, जो कि इंतहाई खुश आइंद है पाकिस्तान क्रिकेट के लिए भी और तमाम उन हल्कों के लिए जो कि कहीं ना कहीं अपोज करते हैं कि पाकिस्तान में क्रिकेट हो। हम देखते हैं हमारा हमसाया मुल्क है जो कि वैसे तो क्रिकेट में डिप्लोमेसी की बात करता है, लेकिन जब भी स्पोर्ट्स में डिप्लोमेसी की बात करता है, लेकिन जब भी ट्रैवल करने की या बायलैटरल सीरीज़ की बात आती है तो बैक ऑफ कर जाते हैं। बहरहाल जी, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है कि अब दौरा पाकिस्तान के दौरान 5 T20, 3 वनडे इंटरनेशनल्स खेलेगी न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान में। बिल्कुल जनाब, अब रुख करते हैं जी रशिया का, और रशिया में बड़े एक अजीब सा, बड़ा अनोखा सा मैच हुआ। हम जब भी पोलो का जिक्र करते हैं तो हमारे माइंड में आता है कि घोड़ों पे पोलो खेली जाएगी, लेकिन जिस तरह हर चीज़ में एडवांसमेंट आ रही है, हर चीज़ में एक रीमिक्स का टच आ रहा है, तो रशिया ने भी पोलो जो है बड़ी डिफरेंट तरीके से खेली। जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, रशिया में खेली गई पोलो साइकिल पर खेली गई पोलो है, और ये बड़ी डिफरेंट है। आपको पता है साइकिल में बैलेंस भी रखना इसमें है। तो सबसे मुश्किल काम यह है कि आपने घोड़े को तो आप उसके सिर्फ जो जिसे हम लगाम कहते हैं, बागडोर जो है, बाग जो है, उसको पकड़कर घोड़े को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन साइकिल के जो दोनों हैंडल है उसको आपने मोड़ना है, ब्रेक लगाना है, बैलेंस बरकरार रखना है। ये तमाम तर चैलेंजेस है। फिर उसके बाद सबसे बड़ी बात कि आपने रॉड की मदद से उस गेंद को गोल पोस्ट में फेंकना है ताकि आपका स्कोर हो, और फिर जो बाकी प्लेयर्स मौजूद हैं इतनी सी जगह पर जो साइकिल पर ही सवार हैं, उनसे अपने साइकिल को भी महफूज रखना है और फाउल से भी बचाना है। तो ये एक इंटरेस्टिंग, डिफरेंट और काफ़ी चैलेंजिंग खेल नज़र आया है। अच्छा, वैसे ये देखने में लग रहा था जैसे वो बच्चों का खेल नहीं होता, कोई प्रोफेशनल्स का लग नहीं रहा था, लेकिन जब उनकी एज देख रहे थे तो लग रहा था कि वाकई प्रोफेशनल्स का खेल है। लेकिन ये एक बड़ा डिफरेंट सी चीज़ है, और आई होप सो कि ये आगे भी और मुल्कों में भी ट्राई की जाएगी। पेरिस चलते हैं फिर अब। पेरिस चलते हैं, और पेरिस की तरफ सिर्फ हमारी नज़रें नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में जो शायकीन है ओलंपिक्स के, उनकी नज़रें हैं। और पेरिस ओलंपिक्स के हवाले से बात करें तो 8 दिन बाकी रहते हैं, और रिले का जो सिलसिला है वो फ्रांस के दारुल हुकूमत तक उसका सफ़र जारी है। टॉर्च पकड़ते हैं और फिर रैली करते हैं। बिल्कुल जनाब, और जो अब हम देखते हैं कि मरकज़ी मशल जो है उसको जलाया जाएगा जब वहाँ पे पहुँच जाएंगे। ओलंपिक टॉर्च का सफ़र के दौरान जो है तारीखी आईफल टावर का दौरा भी किया है, और ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि ऊपर जाके जिस तरह आईफल टावर का दौरा किया जा रहा है, और हम देख रहे हैं कि पूरी दुनिया से जो शायकीन है वो आते हैं, एंजॉय करते हैं। सिर्फ एंजॉय ओलंपिक्स को नहीं करते, वहाँ पे जो डिफरेंट कल्चर्स होते हैं, डिफरेंट खेलें होती हैं, एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि डिफरेंट जो मुल्कों के लोग आ रहे होते हैं वो अपने अपने कल्चर को लेके सामने आ रहे होते हैं, उसको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। 26 जुलाई से 11 अगस्त तक मुनाकिद किए जाएंगे। और पेरिस ओलंपिक्स गेम्स के लिए हम बताते चलें आपको कि ओलंपिक विलेज की तैयारियां भी उरूज पर हैं। 206 ममालिक से 10,000 से ज़्यादा एथलीट्स हैं। मजमूई तौर पर एथलीट्स के अलावा जो उनके टीम मेंबर्स हैं, तो ये मेहमानों की कुल तादाद 20,000 से भी ज़्यादा है, जो कि ओलंपिक विलेज में क़याम करेगी। वहाँ पर मुख्तलिफ सहूलियात फ्राहम की गई हैं, फिटनेस सेंटर्स हैं,
डोपिंग कंट्रोल सेंटर्स हैं और मानूर बड़ी मज़े की चीज़ होती है कि प्लेयर्स के डोपिंग टेस्ट किसी वक्त भी हो जाते हैं कि उन्होंने ऐसी अद्वियात तो इस्तेमाल नहीं की, कुछ ऐसी उनकी खुराक में ऐसी चीज़ शामिल तो नहीं है जो उनको बाकी एथलीट्स के ऊपर किसी ना किसी किस्म की फोकियत दे दे, उनकी स्टेमिना में बेहतरी आ जाए और वो मेडल हासिल कर सके। हमने देखा है कि डोप टेस्टिंग की वजह से बहुत सारे एथलीट्स के, गोल्ड मेडलिस्ट के मेडल्स वापस भी लिए हैं और फिर उन्हें सजाएं भी हुई हैं। बिल्कुल जनाब, इसके साथ साथ मुख्तलिफ ज़ुबानों में पूरे पेरिस पे जो है वो बोर्ड्स आवेज़ा हैं, क्योंकि पूरी दुनिया से लोग आ रहे होते हैं, हर एक की ज़ुबान अलग है, तो इस हवाले से भी मुख्तलिफ ज़ुबानों में जो है बोर्ड्स आवेज़ा किए गए हैं ताकि जो टूरिस्ट भी आएँ, जो प्लेयर्स भी आएँ, उनको किसी भी किस्म की कोई परेशानी लाहक ना हो। और एक इसके छोटी सी हवाले से- खबर हम लंदन से दे दें जी, अगर आपकी इजाज़त हो जी तो। जी प्लीज़ प्लीज़, अब आप पेरिस पहुंच ही गए हैं, थोड़ा तो सा आप करीब है, आगे लंदन भी ज़रा चले दूर जाएं। नहीं है, ज़रा दूर नहीं है। लंदन ओलंपिक्स के बाद पेरिस ओलंपिक्स, तो लंदन में दराय टेम्स है और उसमें वॉल क्लाइंबिंग के मुकाबले हुए हैं। दुनिया भर से 100 से ज़्यादा जो क्लाइंबर्स हैं उन्होंने शिरकत की है। 100 से ज़्यादा ही है ना, हाँ, 100 से करीब। अब ये दीवार स्पेशली तौर पर तैयार की गई है वॉल क्लाइंबिंग के लिए। और ये 52 फीट जो है बुलंद दीवार है और क्लाइंबर्स जो है जो नाकाम हो जाते हैं अक्सर औकात, जो नहीं पहुंच सकते, उनको चोट लगने का ख़तरा भी नहीं है कि वो दरियाए टेम्स में जो है वो गिरकर गोताखोरी कर रहे हैं और साथ साथ इंजॉय भी कर रहे हैं, स्विमिंग भी इंजॉय कर रहे हैं और साथ में जो है ये वॉल क्लाइंबिंग भी इंजॉय कर रहे हैं। वैसे ये बड़ी हेल्दी एक्टिविटी है। अगर आपको स्विमिंग आती हो तो दैट्स वेल एंड गुड, स्विमिंग नहीं आती तो फिर जो है ऐसे काम नहीं करने। अब जहाँ पे हम कुछ कामों के हवाले से बात करें तो एक ऐसे इदारे का जिक्र करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त काम कर रहा है। वो इदारा है जी नेशनल रूरल सपोर्ट प्रोग्राम, जो कि 1991 में जिसका आगाज़ किया गया और उसका जो मैंडेट है वो ये है कि पाकिस्तान की जो आवाम है उनकी जो ऑब्वियसली एबिलिटीज़ हैं उनको बरूए कार लाना है, सलाहियतों को बरूए कार लाना है और तरक्याती सरगर्मियों में उनको इंगेज करना है ताकि गुर्बत का खात्मा किया जा और सके। ख़ास तौर पर देही इलाकों की बात की जाए, चूँकि रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम में हम देखते हैं कि हमारे देहातों में बहुत ज़्यादा टैलेंट भी मौजूद है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी मौजूद है। वहाँ पर सिर्फ सहूलियात की फ़राहमी, इक़दामात और इनिशिएटिव्स, ये इस पूरे प्रोग्राम का हिस्सा है जिसे हम NRSP कहते हैं। इसके CEO जनाब डॉक्टर राशिद बाजवा साहब ने हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज़ में और उनसे जानेंगे कि नेशनल रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम, इसके अगराज़ व मकासद जिसके लिए कायम किया गया था, उसमें किस हद तक अहदाफ हासिल कर लिए गए हैं और कहाँ तक कामयाबियाँ मिल रही हैं। आने वाले दिनों में रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम में कौन कौन से प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में शामिल किया गया। बिल्कुल जनाब, डॉक्टर राशिद को प्रोग्राम में खुशामदीद करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि नेशनल रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के ज़ेरे एहतमाम इंटरनेट दोस्त और इंटरनेट ज़बरदस्त का इनिशिएटिव लिया गया, जिसमें स्कूल्स जाने वाले बच्चों को जो है ना वो इंटरनेट की सहूलियात मुहैया की गई हैं। सो बेसिकली हमारे साथ जो डॉक्टर राशिद बाजवा साहब मौजूद हैं, कम्युनिटी स्पेशलिस्ट हैं, उनसे जानते हैं कि कितना बड़ा इकदाम था। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे मैं जानना चाहूँगी कि ये कितना ज़रूरी था कि बच्चों को इंटरनेट मुहैया किया जा सके, क्योंकि एवरीथिंग इज़ जस्ट अ क्लिक अवे हमें, लेकिन इशू ये होता है कि इंटरनेट नहीं है तो कैसे सर्च करें। तो ये कितना बड़ा इनिशिएटिव था। एक तो पहले आपका शुक्रिया का आपने मदऊ किया, दूसरा ये है कि हमें अंदाज़ा नहीं होता कि ये जो इंटरनेट की पेनिट्रेशन है और उसका जो इम्पैक्ट है ख़ासकर बच्चों में, यूथ में, वो कितना ज़्यादा हो गया है। और हैरानकुन बात यह है कि गांव में अब लोग इस इंटरनेट की वजह से अपने सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट की तरफ भी जा रहे हैं। तो इसलिए ये बहुत अहम था कि इंटरनेट के बारे में उनको आगाही दी जाए और वो जो एक किस्म का सोसाइटी में टैबू है कि जी इंटरनेट बड़ा ख़राब है और इसकी वजह से नुकसान होता है, उसके ऊपर आगाही दी जाए। तो मुझे बड़ी खुशी है कि NRSP ने गूगल के साथ मिलके, गूगल अब एक हाउस होल्ड नेम भी बन गया, उसे मिल के हमने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है और ये दही इलाकों में और ख़ासकर स्कूलों में इंटरनेट दोस्त, और जैसे आपने कहा कि इसकी वजह से हम ये आगाही दे रहे हैं कि किस तरह सेफ़ इंटरनेट को इस्तेमाल किया जाए ताकि जो वालिदैन हैं बच्चों के, उनमें भी कॉन्फिडेंस आए कि वाकई इसके फ़वाइद ज़्यादा हैं और इसके जो गलत नुकसानात हैं वो कम हैं। तो ये बहुत अहम चीज़ है। अब चूँकि हम देखते हैं कि इंटरनेट एक टैबू तो था कि न जाने इसमें क्या हो जाएगा, लेकिन फिर उसके बाद अनगाइडेड इसका इस्तेमाल, जिसके हाथ लग रहा है वो अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल कर रहा है, उसके लिए गाइडलाइन मौजूद तो हैं लेकिन उनसे आगाही फ्राहम करना ये भी ज़रूरी था। अब देखते हैं सिर्फ इंटरनेट के ज़रिए सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट के अलावा कम्युनिटी बिल्डिंग में भी इसका काफ़ी हाथ है। ख़ास तौर पर अगर हम नेशनल रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम की बात करें या कम्युनिटी बिल्डिंग की बात करें तो उस हवाले से
جیسے ہم نے انٹرو میں بتایا تھا کون کون سے اہداف ہیں جو حاصل کر لیے گئے ہیں اور پھر اگلے اہداف کیا ہیں؟ رورل ڈیولپمنٹ میں جو دیہی ترقی ہے اس میں سب سے اہم پہلی سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو منظم کیا جائے، اور NRSP نے اس کو منظم کیا ہے محلے کی سطح پہ، گاؤں میں، پھر گاؤں کی سطح پہ اور یونین کونسل کی سطح پہ، 3 سطح پہ یہ تنظیم سازی ہوئی ہے۔ اور یہ کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہوئی، جب سے NRSP بنا ہے یہ تقریباً 40 لاکھ گھرانے اس وقت کنیکٹڈ ہیں، یہ منظم ہے۔ اور باقی جو اگر صوبائی رورل سپورٹ پروگرامز کو ملایا جائے تو یہ 80 لاکھ سے زیادہ گھرانے ہیں اس وقت۔ ایک گھر میں تقریباً 10 فرد ہوتے ہیں، والدین، میاں بیوی اور بچے، تو آپ دیکھیے کہ یہ 8 کروڑ کے قریب اس وقت پاکستان کی جو دیہی آبادی ہے وہ منظم ہو چکی ہے، وہ آرگنائزڈ ہے۔ جب یہ سٹیپ، یہ اہداف پورا ہوتا ہے تو پھر دوسرا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں سے جو منظم ہوئے ہیں ان سے پلاننگ کی جاتی ہے کہ بھئی آپ میں کیا صلاحیت ہے، آپ کیا کر سکتے ہیں، اور ایک ڈیمانڈ رسپانسو پروگرام بنایا جاتا ہے، اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان میں ان کی جو اہلیت ہے ان کو وہ کیسے اجاگر کر سکتے ہیں تاکہ وہ اپنی حالت بہتر کر سکیں۔ یاد رکھیے کہ یہ رورل سپورٹ پروگرام ہے، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہیں اس کو سپورٹ کرنا ہے، ہم نے ان کو ایک طریقہ کار بتانا ہے ترقی کا، باقی کام انہوں نے کرنا ہے۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں ہر صوبے میں، ہر ضلع میں، ہر تحصیل اور یونین کونسل میں لوگ تیار ہیں کہ وہ اپنی حالت بہتر کر سکیں، صرف ان کو ایک طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ اور اس وقت لوگ اپنی غربت کی جو حالات سے اس سے کہیں حد تک بہتر بھی ہو گئے ہیں، اور اس کے لیے جو تھرڈ پارٹی ایویلیویشنز ہوئی ہیں جو جس کے اوپر لوگوں نے آ کے باہر سے آ کے یہ تخمینہ لگایا کہ واقعی اس سے غریب آدمی کی حالت بہتر ہو جاتی ہے، وہ ہمارے سامنے ہے۔ صحیح۔ تو میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کتنی زیادہ ضروری ہے غربت کے خاتمے کے لیے، کیونکہ ایک پش چاہیے ہوتا ہے تاکہ آپ تھوڑا سے پش کی وجہ سے کسی کے گھر میں ایک جو ہے ایک سورس آف انکم جنریٹ ہو سکتا ہے، کوئی سلائی کڑھائی کی طرف جا سکتا ہے، کوئی چھوٹی سی ایک ایسی ایکٹیویٹی جنریٹ کر سکتا ہے جس کی وجہ سے سورس آف انکم جنریٹ ہوتا ہے۔ تو یہ کتنا زیادہ ضروری ہے اور خاص طور پہ ہمارے رورل ایریاز کے لیے کتنا ضروری ہے؟ سب سے اہم بات ہی یہ ہے کہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ، جس کو میں کہتا ہوں کہ منظم ہو جائیں، آرگنائزیشن جو ہے نا، یہ پہلی اکائی ہے۔ جب یہ ہو جاتی ہے تو پھر لوگ خود اپنے حالات کو جائزہ لیتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ ان میں اہلیت کی، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں کوئی نہ کوئی اہلیت، کوئی اس میں ہنر ہے انسان کے، اور اس کو اجاگر کرنا خود ہی ان لوگوں میں بیٹھ کے یہ دیکھنا، اور خاص کر جو اچھی بات ہے خواتین کے اندر، میں نے یہ دیکھا ہے کہ خواتین میں جو جذبہ ہے اپنی حالت بہتر کرنے کا وہ مردوں سے زیادہ ہے۔ بالکل۔ اور خواتین یہ چاہتی ہیں کہ ہم اپنے جو ان کے پاس وقت بچتا ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ہنر سیکھیں، کوئی ایسا کام کریں جس سے ان کی آمدن میں اضافہ ہو سکے۔ اور بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اگر خواتین کی آمدن بڑھتی ہے تو وہ سارے کے سارے پیسے اپنے بچوں پہ لگاتی ہیں، اور خاص کر تعلیم میں، تو ایکسیس ٹو ایجوکیشن بھی اس کے ساتھ آتی ہے، ہیلتھ کیئر امپروو ہو جاتا ہے، کیونکہ بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں جو صرف بچاؤ کی وجہ سے اور ان کے پاس انفارمیشن نہ ہونے کی وجہ سے آ جاتی ہیں، ان کو کہتے ہیں کمیونیکیبل ڈیزیزز۔ یہ بھی صاف پانی کیسے استعمال کرنا ہے، بچے کو کیسے کس کی نگہباشت کرنی ہے، اس کی وجہ سے بھی بہت سارے چیزیں جو ہیں وہ خود لوگ اپنے جو صحت کے مسائل ہیں وہ ان کو اوور کم کر لیتے ہیں۔ اور وہ جیسے کہتے ہیں نا پریونشن از بیٹر دین کیور، وہ پریونٹیو سائڈ پہ زیادہ فوکس ہوتا ہے۔ اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس پروگرام کی وجہ سے ایک طرف تو یہ ساری ڈیولپمنٹ کی سائڈ ہے، اور دوسری طرف ایکسیس ٹو فائنینس ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ان کے پاس سرمایہ ہو کہ وہ کچھ چھوٹا موٹا اپنا کاروبار کر سکیں۔ اس سرمایہ کے لیے ہمارے پاس جو فائنینشیل سروسز کا جو پیکج ہے وہ علیحدہ ہے، جس کے اندر آؤٹ رائٹ گرانٹس ہیں۔ ایک بڑی اچھی بات یہ ہے کہ غریب ترین خواتین کو ہم گرانٹ دے دیتے ہیں 30,000 تک کہ وہ اپنا کوئی کاروبار شروع کریں، وہ پیسے واپسی نہیں ہوتے۔ صحیح۔ اسی طرح پھر سود کے بغیر قرضے، یہ بھی ہے۔ تیسرا پھر جو لوگ اپنا کاروبار سیٹل ہو جاتے ہیں اور وہ کچھ نہ کچھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے پھر کمرشل لونز۔ تو یہ 3 سٹیپس ہیں جس کے اوپر لوگوں کی پہلے آگاہی، منظم ہونا، پھر ان کے انویسٹمنٹ پلان بنانا، اور اس کے بعد ان کو کنیکٹ کرنا یہ فائنینشیل سروسز کا۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے اچھے خاطر خواہ نتائج
आए हैं। اور آپ نے خواندگی کی بات کی ہے، تعلیم، ایجوکیشن اور اس کے ساتھ ساتھ سکلز کی. ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے سکلز، نئے سکلز کی ضرورت ہے اب اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے، دنیا کا مقابلہ کرنا ہے، اور خاص طور پر ہمارے دیہی علاقوں میں کمیونٹی لیول پر سکلز ہونا ضروری ہے. ہم اس تمام تر گفتگو کا جاری رکھیں گے، سلسلہ جاری رکھیں گے، لیکن بالکل اب وقت ہوا ہے ایک نیوز بریک کا. جی جناب، صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے نیشنل رولر سپورٹ پروگرام کے حوالے سے. ڈاکٹر راشد باجوہ نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب کی جانب دوبارہ رخ کرتے ہیں، اور ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی میں کہ ہم جس طرح کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کریں تو ڈیجیٹل خواندگی یہ کتنی زیادہ ضروری ہے، اور اس حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ ڈیجیٹل خواندگی کی اہمیت تو اب پتہ لگ رہی ہے، اور خاص کر گاؤں میں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک سورس آف انکم بنتا چلا جا رہا ہے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ چھوٹے لیول کے جو ڈیجیٹل خواندگی کے جو پروگرامز ہیں، یہ جو سسٹمز ہیں، اس میں خاطر خواہ انکم بھی آ رہی ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ پاکستان کا جو کہتے ہیں کہ جی ہمارا جو سافٹ ویئر کے ایکسپورٹ ہے ٹوٹلی وہ بڑھ گئی ہے، ڈبل ہو گئی، ٹرپل ہو گئی. اس میں بھی اور بھی بہت گنجائش ہے. اور اگر آپ ہمسایہ ممالک میں دیکھیں تو وہ تو تھوڑے سے ہم سے شاید تھوڑے سے آگے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم پیچھے رہ گئے. اور اس کی وجہ سمپل یہ ہے کہ اسمارٹ فون، اور دوسرا انٹرنیٹ، اور تیسرا حکومت نے یہ جو فری لیپ ٹاپس دینے کا جو پروگرام ہے، اگر آپ ان تینوں کو کنیکٹ کریں تو آپ دیکھیے کیا کہ بچے، خاص کر جو ینگسٹرز ہیں، خواتین مرد دونوں، لڑکے لڑکیاں، انہیں اتنا شوق ہو گیا ہے. کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ اس سے ان کی جو ذہن ہے کھلتا ہے. دوسرا اب یہ وہ جس کو کہتے ہیں نا گلوبل سٹیزنز بنتے چلے جا رہے ہیں کہ اب وہ وہی کام کر رہے ہیں جو باقی دنیا میں لوگ کر رہے ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ اس میں آمدن جو ہے وہ بھی انٹرنیشنل کرنسی میں آتی ہے. بالکل. تو اس لیے جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے لوگوں میں یہ شعور بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ ڈیجیٹل خواندگی کی نہ صرف یہ ہے کہ اس سے آپ کی اپنی ایک بڑھتی ہے، آپ کی ایک سوچ کھلتی ہے، آپ ایک گلوبل سٹیزن بننے چلے جاتے ہیں، بلکہ اس سے اس کی انکم بھی آتی ہے. تو یہ تو بہت اہم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیے کہ یہ جو گوگل والے ہیں انہوں نے این آر ایف کے ساتھ مل کے یہ جو شروع کیا ہے، کام شروع کیا ہے، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جو والدین ہیں جن کے بچے اس طرف آنا چاہتے ہیں ان کو یہ اجاگر کیا جائے کہ واقعی یہ سیف ہے، اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے فوائد بہت زیادہ ہیں اس کام. بالکل صحیح. اچھا، ہم دیکھتے ہیں اب چونکہ معاشرتی بہبود کنیکٹڈ ہے معاشی بہبود سے، اور آپ اس سے کافی کلوزلی کام بھی کر رہے ہیں. ہمارے ہاں گاؤں دیہات میں جو زیادہ تر مزاحمت، ریزسٹنس یا ایک روایتی سوچ پائی جاتی تھی کہ خواتین کا پڑھنا اتنا ضروری نہیں ہے، وہ پڑھ لکھ کر کیا کریں گی، گھر ہی سنبھالنا ہے. لیکن اب چین کا ماڈل ہمارے سامنے ہے کہ غربت سے نکلنے کے لیے خواتین کا کردار سب سے اہم رہا ہے. ہمارے ہاں اب ڈیجیٹل جو ایجوکیشن ہے اس کی بات کی مانور ہیں، آپ نے اس کا بڑا زبردست جواب دیا. ہمارے پاس کچھ ڈیٹا ہے کتنی خواتین ہیں، کتنے بچے ہیں جن کے لیے کام کیا جا رہا ہے، جو اس پروگرام سے استفادہ کر رہے ہیں، یا پھر کمیونٹی بلڈنگ ہے اس میں آپ کے ساتھ مل کر آگے بڑھ رہے ہیں؟ جو میں نے آپ سے کہا کہ 40 لاکھ گھر کنیکٹڈ ہیں، ہر گھر سے ایک فرد اس کمیونٹی آرگنائزیشن کا ممبر ہوتا ہے. صحیح. تو حیرانی کی بات یہ ہے کہ 60% جو گھروں سے جو ریپرزنٹیشن ہے وہ خواتین کی. زبردست. تو اب یہ دیکھیے کہ اس کا کتنا امپیکٹ ہے. دوسری جو اچھی بات اس کے اندر یہ ہے کہ پہلے کہتے تھے کہ جناب ایکسیس ٹو ایجوکیشن ہونی چاہیے، اسکولنگ ہونی چاہیے، وہ بات درست تھی. لیکن اگر آپ کے پاس اسمارٹ فونز اور انٹرنیٹ آ جائے تو اب آپ سیلف لرننگ کی طرف زیادہ لوگ چلے جاتے ہیں. تیسری جو پاکستان میں ایک بڑا مشکل حالات وہ یہ تھے کہ اگر آپ سرکاری اسکول میں ہیں تو آپ کی لرننگ آؤٹ کمز جو ہیں وہ پرائیویٹ اسکولوں سے ذرا سی کم ہوتی ہیں. لیکن اب یہ جو انٹرنیٹ آ گیا ہے اور اسمارٹ فونز اور ڈیوائسز آ گئی ہیں، اب وہ لرننگ آؤٹ کمز بھی جو ہیں وہ شاید بہتر ہیں. اب وہ اللہ تعالیٰ نے ہر بچے میں جو صلاحیت دی ہے اور اس میں جو ایک تجسس ہے کہ میں اس کو پڑھوں، سیکھوں، اور سیلف لرننگ سے میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ اب اپنے
جو گیپ تھا یہ لرننگ آؤٹ کمز کا اس کو پورا کر رہے ہیں، اور خاص کر خواتین میں. اور بچوں کی بچیوں تو میں پیس زیادہ. بھی بہت زبردست ہے. جو اب بچے ہیں اس جنریشن کے بچے، ان کی پیس بہت زبردست ہے. وہ خود سے بہت سارے سوالات کرتے ہیں، خود سے جوابات بھی تلاش کر لیتے ہیں. جوابات تو سارے موجود ہیں. اب آپ دیکھیے کہ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اب ایسی گیمز ہیں اور ایسے پروگرامز ہیں کہ آپ وہ گیم کھیلتے چلے جاتے ہیں، اور وہ نہ صرف آپ وہ گیم کھیلتے ہیں بلکہ اس سے آپ کی لرننگ ہوتی رہتی ہے. ہم نے ایک تجربہ کیا تھا کہ ہم نے یہ ٹیبلٹ، اسمارٹ ٹیبلٹس بچوں کو دیں، اور وہ ان سے کہا کہ ابھی آپ گھر لے جائیے. تو جب وہ گھر لے گئے تو پورا گھر جو ہے وہ اس گیم میں شامل ہو گیا. تو آپ دیکھیے کہ اس سے جو ایڈلٹ لٹریسی ہے اس پہ بھی فرق پڑا. بچے تو تعلیم لے ہی رہے ہیں، اسکول بھی جاتے ہیں، لیکن جب وہ آتے ہیں واپس تو ان کی جو لرننگ آؤٹ کمز ہے وہ بھی امپروو ہو گئی ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ناخواندہ والدین تھے وہ بھی انوالو ہو جاتے ہیں اس کے اندر. تو اس لیے یہ جو ڈیوائسز ہیں نا، اور یہ بڑی سستی ہیں، اتنی مہنگی نہیں ہے، کہ اس کے اوپر اگر توجہ دی جائے کہ کم سے کم ہر گھر میں ایک ڈیوائس اور ایک انٹرنیٹ کنیکشن ضرور ہونا چاہیے. بالکل. اچھا، ایٹ دا اینڈ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کون کون سے پروجیکٹس ہیں جن پر ابھی کام ہو رہا ہے، ان لوپ ہیں، اور آگے جو ہے کیونکہ ہم نے دیکھا انٹرنیٹ کی تو مہیا کیا گیا ہے، سو واٹس نیکسٹ، کیا سٹیپ ہے جس پر آپ کام کر رہے ہیں؟ ایک بہت اہم چیز جو ہم نے دیکھی ہے کہ غربت سے نکلنے کے لیے پرماننٹ، یعنی جس کو کہتے ہیں پاورٹی گریجویشن کے لیے کیا کیا چیزیں اہم ہیں. اس میں سب سے اہم یہ ہے کہ جو غریب ترین آدمی ہیں ان کا گھر ہو. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر ایک ہاؤزنگ، لو کاسٹ ہاؤزنگ پہ جب ہم نے توجہ دی، اور یہ ہزاروں کی تعداد میں بنائے ہیں، اور گورنمنٹ کے ساتھ مل کے بنے ہیں، ڈونرز کے ساتھ، افاد، گورنمنٹ آف پنجاب، سندھ گورنمنٹ، سب کے ساتھ. تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب نیا گھر بنتا ہے تو جو لوگ وہاں موو کرتے ہیں اس گھر میں، تو وہ پہلے تو کہیں رہ رہے ہوتے ہیں نا جی، اس جگہ پہ جو ان سے کم آمدنی والے لوگ ہیں نا وہ ادھر موو کر جاتے ہیں. اور جو کم آمدنی والے لوگ جہاں رہ رہے تھے، جب وہ دوسری جگہ پہ موو کرتے ہیں تو جو بغیر، جن کے پاس گھر نہیں ہے، وہ ان کم آمدنی والے گھروں میں آ جاتے ہیں. تو یہ 3 لیول پہ اس کا امپیکٹ آتا ہے. اگر آپ ایک گھر بنائیں تو اس کے 3 ڈفرینٹ لیولس، یعنی ایک 100 روپیہ خرچ کرنے کی وجہ سے 300 روپے کا فائدہ، آپ سمجھیے 3 ٹائمز فائدہ ہوتا ہے. یہ اگر ابھی جو پلان بن رہا ہے گورنمنٹ کا کہ اس کو ایکسپینڈ کیا جائے، لوگوں کو آسان قرضے دیے جائیں کہ لوگ اپنے گھر بنائیں، ایک تو اس سے اوور آل اکانومی موو کرتی ہے، سریا، سیمنٹ، بجری، اینٹیں، سب کچھ. تو ایک ہماری جو اکانومی ہے وہ بھی، اس کا بھی پہیہ چلے گا. لیکن اہم بات یہ ہے کہ اس سے 3 ڈفرینٹ لیولز کے لوگ اپنے، جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک گھر سے نکلے اور دوسرے گھر میں چلے گئے، اور اس گھر کو جو خالی ہوا، جو جن کے پاس نہیں ادھر چلے گئے، جو میں نے ایکسپلین کیا. اس کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ان کے جو پاورٹی سکور ہوتا ہے، جو اب پاکستان میں ہر ایک کے پاس ہے نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری کے اندر، اس میں پرماننٹ امپرومنٹ آ جاتی ہے، پھر وہ واپس غربت میں گرتے نہیں ہیں. صحیح. تو یہ بہت اہم ہے. دوسرا جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ پروڈکٹیو گرانٹس، یعنی آپ غریب ترین آدمی کو ایک گرانٹ دے دیں، اور گرانٹ ایسے دیں کہ جس سے وہ کوئی کاروبار اپنا کام شروع کر سکے، چاہے وہ کیش کی شکل میں جو میں نے بتایا، یا کوئی ان کائنڈ شکل میں. ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے اس وقت 2-3 پروگرامز کر رہے ہیں جس کے اندر گورنمنٹ کے ساتھ ہی مل کے، کہ وہاں ہم ان کو بڑے جانور یا کوئی موٹر سائیکل، یہ جو ٹھیلے والے ہوتے ہیں، جو پھٹا موٹر سائیکل جس کو کہتے ہیں، یا پھر کوئی دکان کاروبار کے لیے، یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی صلاحیت کیا ہے، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. یہ جو گرانٹ ایک دفعہ کی دینے سے ان کی حالت جو ہے نا وہ بہت زیادہ امپروو ہو جاتی ہے. تیسرا جو اہم چیز ہے وہ ہے ہنر. تو اس گھر میں سے کم ایک بچے یا بچی کو ایک ٹیکنیکل ہنر سکھایا جائے تاکہ وہ اپنے اس ہنر کی وجہ سے اپنا کوئی کاروبار شروع کریں. 3 چیزیں ہیں. یہ 3 چیزیں میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں غربت کو، غریب آدمی کو غربت سے نکالنے اور پرماننٹلی نکالنے سے یہ بہت اہم چیز ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ ڈاکٹر راشد باجوہ صاحب، آپ تشریف لائے اور ہم بات کرتے ہیں کمیونٹی بلڈنگ کے حوالے سے.
کہ معاشرے میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے. اس کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہے. اگر ہمیں سوسائٹی کچھ دے رہی ہے تو ہمیں سوسائٹی کو بھی کچھ نہ کچھ پے بیک کرنا ہے. یہ ہماری ذمہ داری میں شامل ہے, اور اب تو پڑھایا بھی اس حوالے سے جا رہا ہے کہ ہمارا جو سوشل رسپانسبلٹی ہے وہ ہمیں ادا ہی کرنی ہے. اس کے بغیر معاشرہ بہتر نہیں ہو سکتا. بالکل ذرا معاشرہ بھی بہتر نہیں ہو سکتا, ڈگری بھی نہیں ملتی. CSR کے تحت ہمیں کچھ کورسز جو ہیں ہمارے ہوتے ہیں, کچھ کریڈٹ اورس, اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم کام کریں, اپنی کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کریں, اپنے ارد گرد ایسے لوگ جو کہ جن کی بہتری ہمارے اوپر فرض ہے کیونکہ ہم اتنے ایبل ہیں, تو اٹس اور رسپانسبلٹی ٹو ورک ان دیٹ ریگارڈ. اور آج ہمیں جوائن اوبیسلی تھرسڈے ہے تو ہمارے ایک اور جو ہے وہ ٹیم ممبر ہیں جوائن کرتے ہیں, اور آج انہوں نے کر لیا ہے مظہر شہزاد صاحب نے. مظہر شہزاد صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو, بہت شکریہ رضوان, ماشاءاللہ اچھے لگ رہے ہیں آپ بھی, بہت زبردست. اور موسم کتنا اچھا ہے. موسم بہت اچھا ہے, لیکن آج میرا موضوع ذرا سا مختلف ہے. اچھا, تھوڑا کچھ زیادہ سوچنے والی چیز ہے. اب بہتر ایک جو ابھی گفتگو ہو رہی تھی تقریباً اسی سے ریلیونٹ ہے. بالکل صحیح, آپ آغاز کیجیے اس کا, اور ہم اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ آج 18 جولائی ہے, اور 18 جولائی کو دنیا بھر میں نیلسن منڈیلا کے حوالے سے دن منایا جاتا ہے. نیلسن منڈیلا کا نام ذکر سب نے سن رکھا ہے کہ ان کی کیا ایفرٹس رہی ہیں, خاص طور پر اگر ساؤتھ افریقہ کی بات کی جائے یا پھر انسانیت کی بھی بات کی جائے. بالکل جناب, ساؤتھ افریقہ سے ان کی تحریک کا آغاز ہوا جہاں پہ انہوں نے نسلی امتیاز ختم کرنے کے لیے جدوجہد کی. آج بھی ان کا نام جو ہے تاریخ کے سنہری اوراق میں لکھا جاتا ہے. آج ان کا تاریخ پیدائش ہے, یوم پیدائش ہے. اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے, آئیے دیکھتے ہیں. کبھی نہ گرنا عظمت نہیں, گرنے کے بعد اٹھنا عظمت ہے. یہ قول عظیم ہستی نیلسن منڈیلا کا ہے, جس نے سیاہ فاموں کے حقوق کے لیے طویل جدوجہد کی جیلیں کاٹیں, جلاوطنیوں کا دکھ سہا, تکالیف, اذیت اور اپنوں سے دوری کا غم بھی جیلا, اور پھر بالآخر جنوبی افریقہ کے صدر منتخب ہوئے اور پوری دنیا میں اپنی چھاپ چھوڑ گئے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 18 جولائی یعنی کہ ان کی پیدائش کے دن کو نیلسن منڈیلا کا عالمی دن قرار دیا. یہ دن منڈیلا کی اقدار اور انسانیت کی خدمت کے لیے ان کی لگن کو تسلیم کرتا ہے. تنازعات کے حل, نسلی تعلقات, انسانی حقوق کا تحفظ, صنفی مساوات, بچوں اور دیگر کمزور گروہوں کے حقوق اور ایسے کئی سماجی معاملات میں نیلسن منڈیلا نے بھرپور کردار ادا کیا. وہ نیلسن منڈیلا ہی تھے جن کی طویل جدوجہد نے جنوبی افریقہ میں نسل پرستی کا خاتمہ کیا. 1993 میں انہیں سب سے بڑا اعزاز نوبل امن انعام سے نوازا گیا. منڈیلا تاریخ میں سب سے مشہور عالمی رہنماؤں میں سے ایک ہیں. ہر سال نیلسن منڈیلا کے بین الاقوامی دن کے موقع پر یہ سوچنا ہم پر فرض ہے کہ ہر ایک کے پاس دنیا کو بہتر بنانے کی صلاحیت اور ذمہ داری ہے, اور اس دنیا کو ہر ادوار میں ایسے عظیم لوگوں کی ضرورت رہتی ہے. 18 جولائی آج نیلسن منڈیلا کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ایک اور دن بھی آج منایا جا رہا ہے جو کہ ہم اکثر اوقات ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں وائل چیٹنگ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب ہم کسی کی بات سن رہے ہوتے ہیں تو ہمارے ایکسپریشنز بدل رہے ہوتے ہیں. کبھی اسمائل ہوتا ہے, کبھی ہمارے فیس پہ غصہ آ جاتا ہے, کبھی ہم بڑے فیوریس ہو جاتے ہیں, موڈ سوئنگز, اور وہ سارے موڈ سوئنگز بتاتے ہیں ہم جی ایموجز کے تھرو. اور جب ہم کسی سے چیٹ کریں تو آج ورلڈ ایموجی ڈے منایا جا رہا ہے, اور اس کا آغاز 2014 میں جرمی برج نامی ایک بلاگر نے کیا تھا, جنہوں نے ایموجی پیڈ ایموجی پیڈیا نامی ادارہ جو تھا وہ بنایا تھا. اور اب اگر دیکھا جائے تو اب دنیا بھر میں 3304 سے زائد مختلف اقسام کے ایموجیز استعمال کیے جاتے ہیں. اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ باقاعدہ کمیونیکیشن بھی ایموجیز میں ہو رہی ہوتی ہے, بجائے اس کے کہ آپ ٹیکسٹ میسیجز کرتے ہوئے لکھیں یا پھر آپ وائس نوٹس کریں, لیکن جو آپ کے ایموجیز ہیں وہ آپ کے تاثرات کا بڑا زبردست اظہار کرتے ہیں. کچھ لوگ ایموجیز کو جو کمیونیکیشن کا سٹاپ
फुल स्टॉप होता है वो भी समझते हैं कि इमोजी आ गया इसका मतलब है अब कम्युनिकेशन आगे नहीं बढ़ेगी। तो इमोजीज के सब के लिए अपने अपने मतलब है और ये सेफ भी है कि आप इमोजी के ज़रिए इजहार कर दें और फिर उसमें आप बहुत सारी सीरियस चीज़ों को फन एलिमेंट दे सकते हैं और फनी एलिमेंट्स को आप सीरियस समटाइम्स आप किसी पे पॉइंट मारते हैं और फिर आगे से स्माइली बना देते हैं ताकि मैं तो Feel मजाक ज़्यादा कर ना रहा था फील ज़्यादा ना हो। तो इमोजीज जो है ना वो आपकी चैट को आपकी गुफ्तगू को मज़ीद खूबसूरत बना देते हैं वाइल चैटिंग वाइल टाइपिंग, ताकि आपके जो एक्सप्रेशंस हैं जो कि दूसरे तक नहीं पहुंच रहे इमोजीज के जरिए पहुंच सके। या फिर समझने में भी आसानी हो जाती है कि दूसरा जो मोबाइल की दूसरी साइड पर किसी दूसरे कोने में मौजूद शख्स है उसका मूड इस वक्त बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है, क्योंकि मैसेजेस में टोन समझना नामुमकिन ही है कि आप किस टोन में बात करें। हाँ, आपके अल्फाज ज़रूर होते हैं लेकिन सबके पास ये फ़न हो कि वो दुरुस्त अल्फाज का दुरुस्त मौके पर इस्तेमाल कर सकें, ये ज़रा मुश्किल ही होता है। और समझने वाला किस कैफियत में है, पढ़ने वाला किस कैफियत में है, वो भी ज़रा मुख्तलिफ होता है। तो इसलिए तमाम फैक्टर्स शामिल हो जाते हैं, इनसे निपटने के लिए इमोजीज बनाए गए। अब हम बात करेंगे एक ऐसे इवेंट की जिसके लिए पाकिस्तान के एक एथलीट तैयारी कर रहे हैं, शिरकत कर रहे हैं, और वो इवेंट है किक बॉक्सिंग का। और इसका आगाज़ हो रहा है 7 अगस्त से 9 अगस्त तक और ये खेला जाएगा ईरान के शहर गुलिस्तान में। और आपको ये भी बता दें, जिस तरह रिजवान ने कहा कि पाकिस्तान के एथलीट तैयारी कर रहे हैं, तो पाकिस्तान के आगा कलीम जो है वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे इवेंट में। और उन्होंने रवा बरस मार्च में थाईलैंड के शहर बैंकॉक में होने वाले आलमी चैम्पियनशिप में लाइट फ्लाई वेट का इवेंट जीता है और आज उन्होंने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। आगा कलीम हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। आगा, आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में और आपसे ये जानना चाहेंगे कि इवेंट की आप तैयारियाँ कर रहे हैं, 7 अगस्त को ये स्टार्ट हो जाएगा, तैयारी कैसी जा रही है आपकी? अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी बहुत ही जा रही है। इस वक्त जो है मैं सुबह भी ट्रेनिंग कर रहा हूँ और रात में ट्रेनिंग कर रहा हूँ, डबल ट्रेनिंग कर रहा हूँ। और मुझे जो है इस वक्त इंजरीज का बहुत सामना करना पड़ रहा है। ज़ाहिर सी बात है, जब कोई चैंपियनशिप आती है इंटरनेशनल लेवल की तो उसके बाद आपकी जो तैयारी होती है वो डबल करनी पड़ती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं लास्ट टाइम थाईलैंड गया था, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ मैंने 40+ कंट्रीज आई हुई थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ मैंने वर्ल्ड मुआय थाई चैंपियनशिप विन की। तो इससे पहले जो मैंने वहाँ 1 महीने कैंप लगाया था। तो ये जो कोई चीज़ें पॉसिबल नहीं होती है, तो आप सपोर्ट ना हो, आप बस कोई कंपनीज ना हो, एनजीओज ना हो। जाहिर सी बात है, मुझे सरीम साथ और फैलने गिलन ने सपोर्ट किया था। तो मैंने वादा भी किया इस सपोर्ट करें, इंशाअल्लाह ताला मैं वहाँ से मेडल ला के आऊँगा इंशाअल्लाह ताला। मैंने बड़ी मेहनत की, स्ट्रगल किया हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ उन्होंने सपोर्ट किया मुझे। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने जो है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया और वर्ल्ड मुआय थाई चैंपियनशिप में जहाँ पर 40 कंट्रीज आई हुई थी और 5 से ज़्यादा प्लेयर आए हुए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ मैंने गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए लाया। और इस बार भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि मैं इस चैंपियनशिप में इंशाल्लाह पाकिस्तान का गोल्ड मेडल लाऊंगा। और इसके अलावा जो आने वाली चैंपियनशिप में अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल रेडी हूँ और बिल्कुल फिट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आगा कलीम, किक बॉक्सिंग ही क्यों? बॉक्सिंग हम देखते हैं कि बड़ा रिवायती सा खेल है। अब ये ऑलमोस्ट अल्टीमेट फाइटिंग चैलेंज हो या फिर फ्री फाइट हो, फ्री स्टाइल फाइटिंग हो, उससे मिलती जुलती है। थोड़ा सा बताइए कि आपने किक बॉक्सिंग का इंतखाब क्यों किया? सर देखिए, बॉक्सिंग एक अलग चीज़ है, किक बॉक्सिंग अलग चीज़ है और मुआय थाई और एमएमए अलग चीज़ है। अब देखो, जब मैंने स्टार्टिंग की मैंने किक बॉक्सिंग खेली और किक बॉक्सिंग खेलते खेलते मैं मुआय थाई में जो थाईलैंड का वन ऑफ द बेस्ट गेम है जिनको अपना वो इबादत समझते हैं। और इसके अलावा जो मुआय एमएमए उसको कहते हैं मिक्स मार्शल आर्ट, मतलब सारे से मिक्स होते हैं, कराटे मिक्स होते हैं, एमएमए और इसके अलावा किक बॉक्सिंग सब मिक्स होते हैं। तो डिपेंड करता है मेरे को इवेंट, जब मुझे कोई अच्छा इवेंट मिलता है तो मैं किक बॉक्सिंग भी खेलता हूँ और एमएमए भी खेलता हूँ और मुआय थाई भी खेलता हूँ, मगर बॉक्सिंग नहीं खेलता हूँ क्योंकि बॉक्सिंग की हमारी वो स्टेप्स नहीं है, वो लेवल नहीं है। तो ये जो गेम है ये बहुत डेंजरस गेम है, ठीक है। तो इसलिए मैं जो है इसका इंतखाब 3 गेमों का, बॉक्सिंग, मुआय थाई और एमएमए। तो जब मैं इस तरह पहली बार गाना आउट ऑफ कंट्री जा रहा था, मुझे भरपूर सपोर्ट किया था मेरे एहसान अहमद भाई ने, जो सपोर्ट किया एशियन चैंपियनशिप के लिए, वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए, मतलब नेशनल चैंपियनशिप के लिए। मतलब देखो, जब आप पहली बार बाहर जाते हो तो ये आसान काम नहीं होता है और कोई आप पर ट्रस्ट भी नहीं करता है, कोई आप पर भरोसा भी नहीं करता है। तो उस वक्त से लेकर अब तक जिन्होंने मेरा हाथ थामा होता है उन्होंने मुझे बड़ा भरोसा किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने करके दिखाया। और अभी रिसेंटली अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो है ना माइको के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तो उन्होंने मुझे यकीन दहानी करवाई कि इंशाल्लाह आपके जो भी अपकमिंग इवेंट्स होंगे उससे आप मतलब रह नहीं पाओगे। ठीक है, पहले मतलब जो मेरे इवेंट थे मैं उससे रह जाता रहा, मतलब 2-3 इवेंट मेरे कैंसिल हुए, मैं नहीं गया क्योंकि सपोर्ट नहीं था मेरे पास, क्योंकि पैसे नहीं होते थे मेरे पास होटलिंग भी नहीं होते थे कि मैं किस तरह जाऊँ। तो 3-4 इवेंट में से मेरे कैंसिल हो गए। तो अब जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है एवन के साथ, जिनका रिजवी साहब है और सोचना है, तो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 2 कंपनी इस वक्त है, एवन ट्रेसल है तस्लीम साथ अली गिनानी और एवन ट्रेसल है। तो इनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ। अब ये कि मतलब जो मेरी अपकमिंग फाइट आएंगी तो इंशाल्लाह मैं टेंशन बिल्कुल फ्री हूँगा। तो मतलब मैंने सिर्फ फाइट करनी, फोकस सारा फाइट होगा। और मैं इंशाल्लाह हर बंदे से वादा करता हूँ, मैं जाता हूँ बंदे यार मैं मेहनत करता हूँ, मुझे पता है मैं कितनी मेहनत करता हूँ।
اور مجھے پورا بھروسہ ہوتا ہے کہ یار جب آپ محنت کرتے ہو صبر کرتے ہو تو آپ جو ہے نا میڈل لے کے آتے ہو. تو الحمدللہ محنت میری سب جاری ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو میری آنے والی چیمپئن شپ ہے اس میں الحمدللہ پاکستان کے لیے میڈل لاؤں گا. اور سر بیسکلی میں نے جو میرا تعلق ہے وہ کوئٹہ سے، کوئٹہ کے شہر کے لیے گبلا سے، جو بہت ہی مطلب بیکورڈ ایریا ہے جہاں پر نہ تعلیم کا رجحان ہے نہ سپورٹ کا رجحان ہے. تو اس سے پہلے میں 10 سال پہلے شام سے کراچی آیا. تو یہاں میں نے ایک اکیڈمی جوائن کی، اکیڈمی تھی. تو 4-5 دن وہاں جاتا رہا. اس کے بعد الحمدللہ وہاں میں نے فائٹس کے لیے 10 ٹائم آل کنگ چیمپئن، آل ٹرافی چیمپئن، 2 ٹائم نیشنل چیمپئن، 5 ٹائم انٹرنیشنل چیمپئن میں جو ہے میں الحمدللہ 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن 2023 اور 2024 کا الحمدللہ میں چیمپئن ورلڈ چیمپئن. اور اس کے علاوہ میں نے 2022 میں ایشین چیمپئن شپ ون کی ہے. تو مطلب اس چیز کے پیچھے بڑی محنت ہے، دیکھنے میں آسان ہے، مطلب محنت بہت زیادہ اس کے پیچھے. صحیح. آغا کلیم، اب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ جو ایونٹ 7 اگست سے سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اس میں ایسا کون سا مقابلہ جس کو آپ تھوڑا تھریٹن فیل کر رہے ہیں، تھوڑا سا چیلنجنگ کنسیڈر کر رہے ہیں؟ میں مطلب میں جب رنگ میں جاتا ہوں تو میرے مائنڈ میں صرف ایک سیٹ ہوتا ہے کہ یار آپ نے اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا ہے، اپنے کنٹری کے لیے میڈل لانا ہے. تو اس کے لیے میرے لیے ہر ایک بندہ چیلنج ہوتا ہے. میں سے چھوڑتا نہیں ہوں رنگ کے اندر، کیونکہ جب تک میرے اندر انرجی ہوتی ہے میں چھوڑتا نہیں ہوں. مجھے پتا ہوتا ہے کہ اس لیے میں نے کتنی محنت کی، کتنی اسٹرگل کی. تو ہر ایک فائٹ میرے لیے ایک چیلنج ہے اور ہر ایک فائٹ کو میں جو ہے نا اپنا 100% دے کے کھیلتا ہوں الحمدللہ سے. مطلب سارے کے سارے مقابلے ہی چیلنجنگ ہوں گے. تو آغا کلیم، غصہ زیادہ آتا تھا جو آپ نے کک باکسنگ کا انتخاب کیا؟ ابھی بھی اپنا ٹیمپرامنٹ جو ہے وہ کنٹرول میں ہی رکھتے ہیں جب رنگ میں اترتے ہیں، یا پھر اپنا دماغ زیادہ لڑاتے ہیں کہ سامنے جو شخص موجود ہے، جو کک باکسر موجود ہے، اس کو کیسے ہرانا ہے، اسٹریٹجی کے ساتھ ہراتے ہیں؟ سر آپ یقین کریں، مطلب میں اسکول لیول میں تھا، وہاں میں نے ایک فائٹ ماری، مطلب میں ایک سے لڑا نا. تو وہ بھی بچے کے ساتھ کس طرح پہ نا، تم نے کہا بچے کو مارو، کیوں مارو؟ مطلب اس میں نے یہاں پنچ مارا تھا، یہاں سے پورا جو ہے نا آنکھوں ٹانکے لگے تھے. تو مجھے اسکول سے مطلب 3-4 دن کے لیے مجھے جو ہے بین کر دیا. میں 3-4 دن نہیں گیا. تو میں نے یار جب آپ کو اتنے لڑنے دیکھتے ہو کہ کوئی اکیڈمی دیکھ لو، وہاں چلے جاؤ، تو وہ آپ کے لیے بیسٹ ہے. تو جب ہم سر میں میرے مینٹلی مطلب میں مینٹلی اپنے کو ریڈی کرتا ہوں. جب میں رنگ میں جاتا ہوں میں یہ سوچتا ہوں کہ میں نے کھیلنا ہے ٹیکنیکل. اب اگر وہ مجھ سے 1 پوائنٹ لے رہا ہے تو میں اس سے 3 پوائنٹ لوں گا، ٹھیک ہے. تو اس بیس پہ جو ہے میں اس کو اٹیک کرتا ہوں، اس کو مارتا ہوں. تو الحمدللہ سے میں وہ اپنے پوائنٹ وہاں کاؤنٹ کرتا ہوں کہ میں نے اتنے پوائنٹ لیے، اس پہ میں جاتا ہوں. ہاں جب مجھے نظر آتا ہے کہ یار وہ تھک گیا ہے، مطلب اس کی سمنا ڈاؤن ہو گیا، اور میں اس وقت الحمدللہ اچھا فیل کر رہا ہوں، تو اس ٹائم جو ہے میں اس پر اٹیک کرتا ہوں، کاؤنٹر اٹیک کا اور ناک آؤٹ کا سوچتا ہوں. اور دوسری بات سر یہ مطلب ہم سے یہ وعدہ کیا جاتا ہے ہمارے استاد کا نا، تو ہمیں یہ کہتے ہیں کہ یہ گیم ہے، اس کو آپ گیم سمجھ کر کھیلو، ٹھیک ہے. اس کو جو ہے نا اپنے بعد یوز نہیں کرنا ہے، اس کو آپ نے کسی کو مارنا نہیں ہے. جب سے مطلب میں سر گیم میں مجھے 6 سال ہو گئے، میں نے کسی کو مطلب باہر مارا نہیں ہے. مار کھائیے سنیے، مگر میں نے کسی کو مارا نہیں ہے. مجھے پتہ ہے عام بندے میں ایک فائٹر میں بڑا فرق ہوتا ہے مارنے میں. تو اس لیے ہم ان چیزوں سے تھوڑا بہت دور رہتے ہیں. صحیح ہو گیا. آغا کلیم، اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، یو سین جس طرح رضوان نے بات کی کہ ایموشنل ہو جاتے ہیں، غصہ آتا ہے، مجھے یہ بتائیے گا کہ پریکٹس میں اب کتنے گھنٹے روز پریکٹس کر رہے ہیں، ڈائٹ کا خیال کیسے رکھ رہے ہیں، کوچز کتنے ہیں آپ کے ساتھ، گائیڈ فزیکل ٹرینرز کتنے ہیں آپ کے ساتھ؟ میم آپ نے اتنی بڑی بات بہت سارے نام بتا دے، فزیکل ٹرینر اور ٹرینر، یہ چیزیں بڑی، پروٹین نیوٹریشن، یہ سمجھ لو کہ ہم نے آج دیکھی نہیں ہے یہ چیزیں کیا ہوتی ہے. مطلب ہمیں ایک چیز سکھائی گئی ہے کہ مطلب جو استاد نے سکھائی، جو مل رہا ہے کھاؤ، اس کو رنگ میں اتر جاؤ، اور یہ بات سکھائی ہے. مطلب اگر ہمیں پراپر ٹریننگ ملی جائے، پراپر ایک ڈائٹ دیا جائے، مطلب اس میں اسٹرینتھ کنڈیشن ہو، فزیکل ٹریننگ ہو، مینٹلی جو آپ کو پریپیئر کرنا پڑتا ہے، تو اگر یہ ساری چیزیں کے پاس موجود ہے پھر آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی. آپ یقین کریں مجھے اس وقت میں نے اپنے پاؤں پہ تھوڑے پتیاں باندھی ہوئی تھی، مجھے لگی ہوئی ہے اس وقت جو ہے نا. میں نے کل اسپیرنگ کی ٹف کلاس کی، جو میرے سینئر اسٹرین کے ساتھ اسپیرنگ کرتا ہوں، ڈیلی اسپیرنگ کرتا ہوں تاکہ میری جو گیم ہے ڈے بائی ڈے امپروومنٹ ہے. تو یہ چیزیں ہمارے پاس ان کی بہت کمی ہے، کیونکہ اب میں دیکھ رہا ہوں سر میم کہ جو لوگ مطلب کسی میں مجرا کر رہے، ڈانس وغیرہ کر رہے، لوگ ان کو اتنا پروموٹ کر رہے، سپورٹ کر رہے، بلا رہے پروگراموں میں، شادیوں میں. میں یہ چاہ رہا ہوں، ایک دیکھ رہا ہوں ایک بندہ جو ہے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، پاکستان کا پرچم وہاں باہر لہرا رہا ہے جہاں پر ان کی سوچ بھی نہیں ہے. اور الحمدللہ سے میں اکیلا گیا ہوں تھائیلینڈ، 2 بار اکیلا گیا ہوں. نہ میرا کوئی کوچ تھا، نہ کوئی گائیڈ کرنے والا تھا، نہ کوئی میرا کوئی ٹرینر تھا، کچھ بھی نہیں تھا. اس کے باوجود الحمدللہ میں نے پاکستان کے لیے ورلڈ چیمپئن شپ ون کی 2 مرتبہ. مگر افسوس کی بات ہے کہ اب تک جو ہے مجھے گورنمنٹ طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملی. اور انشاءاللہ اللہ سے پاک سے بڑی امید ہے، انشاءاللہ تعالی میں محنت کر رہا ہوں، لگا ہوں، اور انشاءاللہ یہ کہ سپورٹ ملے گی گورنمنٹ طرف سے بھی، اور انشاءاللہ وہ وقت ہم قریب ہے، کوئی دور نہیں ہے. اور اس کے علاوہ میں
जो मेरे लेजेंड स्टार सिंगर है, वन एंड ओनली अली जफर, जिन्होंने मुझे अब तक भरपूर सपोर्ट किया मेरी इवेंट के हवाले से, मेरी जो है ना मुझे अपने घर बुलाया ताकि मुझे मुझे नवाजी की, मुझे जो मेरे लोगों से मैंने उधार लिए थे वो दिए, मतलब तो अली भाई ने मुझे इतना सपोर्ट किया कि मतलब मुझे बोलते हुए बड़ी खुशी फील होती कि यार वो एक बंदा मेरे साथ ऐसा मुखलिस बंदा है कि जिनके पास मतलब मेरे पास उनके लिए कोई अल्फाज नहीं है। तो अली जफर के लिए जो है मेरा कि डबल हमारे जो थम्स अप है और स्पोर्ट्समैन हैं, मेरे हमारे तमाम एथलीट्स हैं, स्पॉन्सर्स। उनको हम उसी तरह से सपोर्ट करेंगे, जो उनकी रिक्वायरमेंट्स उनको पूरा किया जाएगा। मुल्की सतह पर, इंटरनेशनल सतह पर भी साल 2025 स्पोर्ट्स के रिवाइवल का साल करार दिया गया है 2025 में आने वाले साल के लिए, और बाकायदा पॉलिसी, स्पोर्ट्स पॉलिसी भी तैयार की जा रही है। आपसे जो हम जानना चाहेंगे अब के कॉन्टैक्ट गेम, जिसमें अब बराह रास्त आप अब बॉक्सिंग में तो सिर्फ मुक्कों का, घूंसों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप जो किक बॉक्सिंग है इसमें ऑलमोस्ट आप अपने जो लाते हैं उनका भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो घर में से किसी ने रोका नहीं आपको कि ये इतना ख़तरनाक गेम है, इसमें एक पंच अगर आपके एक पंच अगर आपके फेस पे लग जाए, आपके सर पे लग जाए तो इंजरी भी हो सकती है, फिर बाकी इंजरीज का भी खतरा है, तो किसी ने रोका नहीं या फिर सपोर्ट किया घर वालों ने? नहीं, स्टार्टिंग में मैंने स्टार्ट किया तो मुझे बहुत रुका गया, मतलब मेरा काम उस टाइम तक 6 घंटे में 6 घंटे काम था टोटल पे। जब मैंने स्पोर्ट स्टार्ट की मेरा काम बढ़ा दिया 12 घंटे कर दिया, मतलब ये उस तरफ जाए नहीं। अब मैं छुट्टी जाता था क्योंकि फाइटर खेलता था डेली इस तरह, मतलब स्टार्टिंग में सपोर्ट मुझे नहीं मिली, बिल्कुल सपोर्ट नहीं मिली, मुझे मारा गया, मुझे पूछा गया क्या थी गेम छोड़ दे, तो मैं छोड़ता नहीं था। तो जब मैंने नेशनल चैंपियनशिप विन की तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेरी पूरी फैमिली सपोर्ट किया, मेरे कजन्स, मेरे चाची लोगों ने, मेरे मॉम एंड डैड ने, तमाम लोगों ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सपोर्ट किया, भरपूर सपोर्ट किया। आप याद देखिए ये कल की जो है मुझे फंड लगी है, कल जो है ना 4-5 दिन पहले सॉरी मुझे फंड लगा था यहाँ पे, तो जिसकी बिना पर ये पूरी पूरी रेड एंड ब्लैक हो गई थी और मतलब खून जम हो गया था। मतलब ये तो आम चीज है, मेरा ये उंगली फ्रैक्चर है, यहाँ से ये उंगली फ्रैक्चर है, मतलब ये चीजें जुड़ी हुई है। अगर मैं सोचूं कि यार मुझे लग गई, यहाँ लगी है, यहाँ लगी और यहाँ लगी और टांगों पे लगी, तो मैं मतलब फिर नहीं खेल पाऊंगा। मेरा जहन ये होता है कि मतलब आप इंजर्ड हो, आप लगे रहो अपने वतन के लिए, कभी आप हिम्मत नहीं आ रहे हो, हौसला नहीं, और लगे रहो, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते रहो और पाकिस्तान के लिए मेडल पाते रहो। तो मतलब फिर स्टार्टिंग में मुझे बहुत रोका दिया, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर मुझे कभी नहीं होगा, भरपूर सपोर्ट करते हैं। सही। तो अब इस तरह आगा कलीम आपने भी औरों को सपोर्ट करना है ताकि वो इस फील्ड की तरफ आएँ, और जिस तरह आप बात कर रहे थे तो अभी आपने बताया कि आपको कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ने, कुछ ब्रांड्स ने अप्रोच किया है, तो यही तरीका होता है कि आपको रिकग्निशन मिलती है, स्पॉन्सरशिप मिलती है, सपोर्ट मिलती है। तो आगा कलीम एट द एंड क्या पैगाम देना चाहेंगे देखने वालों को जो कि बॉक्सिंग की तरफ आना चाहते हैं और आपको एज एन इंस्पिरेशन लेते हैं? बिल्कुल, मैं एक और छोटी बात करना चाहूंगा, मतलब जो मेरे एहसन अहमद भाई है उन्होंने मुझे ये कहा है, मतलब जिस तरह मैंने आपको सपोर्ट किया, आप प्रमोट किया, आप ये करें कि लोगों को सपोर्ट करें, प्रमोट करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरे भाई का मिशन है, एहसन अहमद भाई का मिशन, उसको मैं लेकर चल रहा हूँ। अभी मतलब मेरी स्टूडेंट जा रही है राबिया, वो भी खेलने जा रही है एशियन चैंपियनशिप जो ईरान में हो रही है, उसकी भी फाइट है इंशाल्लाह ताला। तो मतलब उसको भी एहसन अहमद ने सपोर्ट किया, स्पॉन्सर किए। तो ये एक छोटा सा इकदाम हमने उठाया हुआ कि मतलब जितना हमसे हो सकेगा हम अपने एथलेटिक्स को, अपने प्लेयर्स को सपोर्ट करेंगे, प्रमोट करेंगे आने वाले चैंपियनशिप के लिए। और मैं मतलब ये एडवाइस देना चाहूंगा जो हमारे आने वाले यंग जनरेशन है, आने वाले फाइटर्स से, कि आपने हिम्मत नहीं हारनी है, आपने हौसला नहीं हारना है। देखो पानी जो नहीं, पानी चलता है वो अपना रास्ता निकाल लेता है, कहीं ना कहीं निकल जाता है। तो मतलब हमने मेहनत करनी है, कहीं ना कहीं हम निकल जाएंगे। तो ये कि मतलब आपने नशे तमस्सा से बचना है, हर वो काम जो मतलब हमारे लिए, हमारी सेहत के लिए अच्छा ना हो, उससे बचना है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा मिशन है उसको लेके चलना है। और एट द एंड मैं सपोर्ट अदा करूंगा जो मेरे स्पॉन्सर्स हैं, एहसन अहमद भाई है और सर आमिर शेख भाई ने मुझे भरपूर सपोर्ट किया मेरी एशियन चैंपियनशिप के लिए। क्योंकि आपको पता है मैम, ये जो इवेंट होता है ये कोई आम इवेंट नहीं होता है। वर्ल्ड चैंपियनशिप में तकरीबन आपको 8 से 9 लाख रुपए दरकार होते हैं एक इवेंट के लिए। तो इसमें भरपूर सपोर्ट किया आमिर शेख भाई ने फ्रॉम यूएसए, जो मतलब मेरी ट्रेनिंग सेशन थी, मेरी न्यूट्रिशन थी, मेरी फूड थी, मतलब मेरी वोटिंग की थी। उसके अलावा जो था वलीद अहमद शेख भाई, उसने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर सपोर्ट किया वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए और एशियन चैंपियनशिप के लिए। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, और हमारी दुआएं हैं कि आप 7 अगस्त से 9 अगस्त तक होने वाले इवेंट में एक और गोल्ड मेडल जीतें, चैंपियनशिप जीत कर पाकिस्तान आए और पाकिस्तान का सबसे लाली परचम सर बुलंद करें। बहुत शुक्रिया, बहुत सारी नेक तमन्नाएं आपके लिए। और अब हम रुख करेंगे मजहर शहजाद साहब की जानिब और देखते हैं कि मजहर साहब ने आज क्या सीरियस नोयत का तख्लीक किया है। मानूर, चंद दिन पहले ही पॉपुलेशन डे था जी। मुझे एक वो बात याद आ रही, किसी ने कहा कि यार तुम्हारे कितने बच्चे हैं? उसने कहा 18। उसने कहा यार बच्चे 2 ही अच्छे हैं। उसने कहा उनमें से 2 ही अच्छे हैं। तो बात ये है कि आप रिसोर्सेज देखें हमारे पास क्या है, आबादी बढ़ती जा रही है, रिसोर्सेज कम होते जा रहे हैं, बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। ये इस्लाम भी कहता है कि बैलेंस रखें चीज़ों को, ये नहीं कि खामखा हर चीज़, एतदाल बहुत ज़रूरी है। एतदाल इवन के शहरों की
बढ़ोतरी तक को कहा गया है कि जब शहर फैल जाए तो एक नया शहर बसाएं। तो आबादी को कंट्रोल करना हम सब का, मेरे अपने माशाल्लाह 2 बच्चे हैं और मैं उनकी बड़ी अच्छी तरबियत की है और इस तरह होना तो चाहिए। माशाल्लाह दोनों ही अच्छे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोनों ही। बहुत शुक्रिया मजहर भाई आपका, और ये बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है। सोचिएगा कि आबादी न सिर्फ ये कि हमारे कुंबे में जो लोग हैं उन तक वसाइल पहुँच रहे हैं, इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि बाकी जो कुंबे हैं, बाकी जो ख़ानदान हैं, बाकी जो अफराद हैं इस माशरे के, उन तक वसाइल की तकसीम भी उसी तरह से मुनसिफाना होगी। लिहाजा हमें अपने रिसोर्सेज को मैक्सिमम यूटिलाइज़ करने के लिए आबादी पर कंट्रोल रखना हो। बिल्कुल जनाब, क्योंकि हम सोचते ही हैं कि अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हम अपनी अफोर्डेबिलिटी देखते हैं। हम ये नहीं देखते कि हमारे बच्चे जो है वो पूरे मुल्क के रिसोर्सेज कंज्यूम कर रहे होते हैं, वो एजुकेशन उसमें यूनिवर्सिटीज़ में सीट्स कंज्यूम कर रहे होते हैं, वो ऑक्सीजन कंज्यूम कर रहे होते हैं। तो हमने ये देखना है कि हमारे माशरे के लिए, हमारे मुल्क के लिए क्या बेहतरी है। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। मकबूजा जम्मू और कश्मीर और भारत में सहाफत मोदी हुकूमत के इताब का शिकार है। हिंदुत्व हुकूमत मकबूजा जम्मू और कश्मीर और भारत में आज़ादी सहाफत के बुनियादी असूलों को पामाल कर रही है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर और भारत में सहाफ़ी शदीद दबाव में काम कर रहे हैं और उन्हें झूठे मुकदमात में गिरफ्तारियों का सामना है। 5 अगस्त 2019 से मोदी हुकूमत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में सहाफ़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज कर दिया है। बैनुल-अक़वामी बरादरी को मकबूजा जम्मू और कश्मीर और भारत में सहाफ़त को मोदी हुकूमत के इताब से बचाने के लिए अमली इक़दामात करना होंगे। दुनिया के अंदाज बदल गए। अहम इश्यूज के ऊपर हम लोग बात ही नहीं करते। कि देखनी है कि इसके पीछे जिम्मेदारी कौन है। यही है ना प्रॉब्लम कि हमें पता ही नहीं है कि हमने अपनी बात को रखना कैसे है। क्या हमने खुद को बदला? सर फहरिस्त जो तजवीज़ रखना चाहता हूँ वो है निसाब में तब्दीली। सबसे मेजर प्रॉब्लम हम फेस ही करते हैं जब पेरेंट्स आके कहते हैं कि मोबाइल ने हमारे बच्चे की जिंदगी तबाह कर दी। पीडोफिलिया इज द मेन इशू एज वेल दीस डेज जो उजागर हो रहा है। मुहज़्ज़ब मुआशरे आला अखलाकी अक़दार को फरोग देते हैं जिससे एक मुहज़्ज़ब कौम का वजूद सामने आता है। बाहर की दुनिया वही देखेगी जो आपका असल चेहरा है। पहले आप तो देखें कि आप अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। वो कौन से मौजू हैं जिन पर बात करना बहुत जरूरी है और अगर अभी बात ना की तो बहुत देर हो जाएगी। जिस सिमत में वो ले जाना चाहते थे, बदकिस्मती से हम उस सिमत में बाद में जा नहीं सकते। देखिए प्रोग्राम मुहज़्ज़ब दुनिया के संग अपनी होस्ट सारा खान के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़ पर। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अब वक्त हुआ है आपको दुनिया की सैर कराने का, और दुनिया की सैर हम आपको कराएंगे दिलचस्प और अजीब खबरों के ज़रिए। और सबसे बड़ी दिलचस्प और अजीब खबर जो है वो आ रही है जी एक ऐसे ड्रोन से जो कि मैन्युफैक्चर हुआ है, चीनी कंपनी ने किया है। और उसने क्या किया उस ड्रोन ने जो माउंट एवरेस्ट है उसकी ज़बरदस्त सी एक जो पिक्चर है वो लेता रहता है। लेकिन अब जो उन्होंने वायरल की है वो एक छोटी सी वीडियो है, 4 मिनट की वीडियो है, जो कि माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप से शुरू होती है। 5300 किलोमीटर की हाइट से ये स्टार्ट हो रही है और फिर इसने जो है तकरीबन 6000 मीटर की बुलंदी पर पहले कैंप साइट तक की वीडियो रिकॉर्ड करके जारी किया है। 4 मिनट की वीडियो है। हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे रास्ते होते हैं, बहुत सारे ऐसे मनाजिर होते हैं जिनकी हम ना तायराना एक लुक देखना चाहते हैं कि उनको ऊपर से अगर हम बड़े कैनवस पर देखें तो कैसे नजर आएगा। अब इस ड्रोन ने ये कर दिखाया है और इसने जो कोहपैमा हैं जो बेस कैंप से रवाना हो रहे हैं माउंट एवरेस्ट को सर करने के लिए, उनको भी दिखाया कि वो कैसे रास्ता बना रहे हैं। फिर ग्लेशियर्स दिखाए हैं, अगर बर्फ़ गिर रही है तो उसके मनाजिर भी दिखाए हैं। फिर जो सबसे मज़ेदार चीज़ थी वो इस वीडियो में
कि वो जब चोटी पर पहुंचता है, हम तो कोपैमाओं की नज़र से या कैमरे की आंख से देखा है, तस्वीर की सूरत में देखा, लेकिन इसने वीडियो की सूरत में दिखाया है कि कौन कौन से एंगल से कौन कौन से मनाजिर हैं और चोटी पर पहुंचना असल में कितना दिलकश हो सकता है। अब हम रुख करते हैं जी नासा का, और नासा ने बाकायदगी से कायनात की शानदार तस्वीरें बनाने का एक रिकॉर्ड तो मेंटेन कर रखा है, लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि चांद निकलने वाले मनाजिर को उन्होंने कवर किया है और बड़े ज़बरदस्त तरीके से कवर किया है। और अमरीकी खलाई एजेंसी ने सोशल मीडिया हैंडल्स पर अपनी हालिया पोस्ट में एजेंसी ने बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन के अंदर से जो चांद के अंदर से वो हम देखते हैं कि रेज़ निकल रही हैं, उसको बेसिकली पोस्ट किया है। और ये तस्वीर जो है ये खलाबाज मैथ्यू डोमेनिक ने खींची है, जो कि 4 माह से बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन पर रह रहे हैं। और हम तो दुनिया से देखते हैं ना कि चांद कैसा नजर आता है, अब खला से चांद कैसा दिखाई देता है ये हमने इस तस्वीर में और बढ़ता हुआ चांद दिखाई दे रहा है, ऊपर नजर आ रहा है और नीचे ज़मीन का जो रंग नीले पानी से जो मुशाबा दिखाई दे रहा है ना, वो बड़ा प्यारा लग रहा है और बड़ा अमेजिंग है। चांद इतना डिफरेंट है, हम किसी और तरह से जैसे उसको सोचते थे, लेकिन इट्स क्वाइट अमेजिंग। बिल्कुल जी। और अब हम रुख करेंगे शुमाली आयरलैंड का। दुनिया में नए नए रिकॉर्ड बनाने का, मुनफरिद चीज़ें करने का एक सिलसिला जारी रहता है। और हम आपको बता चलें कि आयरलैंड में एक शख्स ने एक ऐसा अलाव तैयार किया है आग का, और वो है 205 फुट बुलंद। वैसे तो इतनी बुलंदी पर उमूमी तौर पर हम लावा जो देखते हैं, वो पहाड़ों से लावा निकलता है तो इतना धुआं निकलता है और वो बुलंदी पर होते हैं, लेकिन एक शख्स ने बाकायदा इसको तैयार किया और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। और हम देखते हैं कि ये जो लावा है, अभी आपको हम स्क्रीन्स पर दिखाएंगे भी कि ये ऑब्वियसली ये बड़ा ख़तरनाक भी है। वो नीचे डिस्क्लेमर चल रहा होता है ना कि डोंट ट्राई इट एट होम, क्योंकि हम देख रहे हैं कि 205 फीट की बुलंदी और इतना बड़ा, और ऑब्वियसली जितने प्रेशर और जितनी गैसेस और जितना फायर उसमें इस्तेमाल हुआ, वो इट इज़ समथिंग रियली डिफरेंट। लेकिन बेसिकली ये है कि इस हवाले से गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम भी शामिल हो। हम ऐसी चीज़ें दिखाते नहीं है रिजवान, पता है क्यों? क्योंकि जो बच्चे देख रहे हैं ना, वो कहेंगे हमने भी घर में बनाना है, तो इट्स बेटर नॉट टू शो इट। हाँ, 206 फुट कर लें। चलिए अब ज़रा खला में वापस चलते हैं, चांद से वापस आते हैं। अब एक दफ़ा फिर आपको खला में लिए चलते हैं हम, और ज़मीन से कई 100 नूरी साल के फासले पर, कई नूरी साल के फासले पर, 100 तो नहीं, कई नूरी साल के फासले पर एक और सैयारा दरियाफ्त किया है साइंसदानों ने। और इस सैयारे की जो ख़ास बात है, जिसकी खासियत है, वो ये है कि ये सड़े हुए अंडे की बदबू रखता है ये सैयारा। और ये जब खबर सामने आई थी तो काफ़ी अजीब सा हुआ था कि ये इस पर, चूँकि कुदरत का एक नज़ारा है, और ये इसकी बदबू की जो वजह है वो एक ऐसी गैस है जिसका अखराज होता है। बताया जा रहा है कि ये सैयारा मुश्तरी के साइज़ का 1,89,773 नामी गैस का एक गोला है, और इसमें हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की वजह से ये बदबू पैदा करता है। बिल्कुल जनाब, और ऑब्वियसली यहाँ पे रिहाइश तो नामुमकिन ही होगी, क्योंकि बदबू इतनी ज़्यादा है, तो यहाँ पे हम सरवाइव नहीं कर सकेंगे। बिल्कुल जनाब, यहाँ पे सरवाइव करना मुश्किल है, लेकिन हर उस जगह पे सरवाइव करना मुश्किल हो जाएगा जहाँ पे हम ये नहीं देखेंगे कि हम अपनी ज़मीन के साथ क्या कर रहे हैं, हम ये नहीं देखेंगे कि हम उस जगह को क्या पे बैक कर रहे हैं, हमारा आउटपुट क्या है। हम देख रहे हैं कि ज़मीन का भी हमने हाल काफ़ी ज़्यादा ख़राब कर दिया है। कार्बन एमिशंस के ज़रिए हमारी जो एक आर्टिफिशियल रूटीन बन गई है, उसके ज़रिए ऑर्गेनिक लाइफ से हम दूर जा चुके हैं, दरख्त हम काटे जा रहे हैं, प्लांटेशन हम कर नहीं रहे हैं। इसके साथ साथ हमारे पास अगर वसाइल हैं तो हम क्या करते हैं जी, एसी लगाए रखते हैं और इसी तरह कार्बन एमिशंस करते जाते हैं। घर का हर फर्द है, उसके पास अलग गाड़ी है, कितना अफेक्ट कर रही है ये हमारी सोसाइटी को, इस पर हम बात करेंगे। और मौसमियाती तब्दीली के हवाले से बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया प्रोफेसर ऑफ सस्टेनेबल एनर्जी सिस्टम्स बैनुल-अक़वामी इस्लामिक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर नदीम अहमद शेख ने। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। और सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहूँगी कि ऑल्टरनेटिव और ग्रीन सोर्सेज कौन से हैं एनर्जी के, जो कि अभी जिस पे रहते हुए हमें लगता है कि दैट्स क्वाइट इनएक्सपेंसिव एज़ कम्पेयर टू अदर सोर्सेज, और हम फ़ौरन उन पे जा सकते हैं। जी, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपने मधु किया इस प्रोग्राम में, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हम कैसे अपने माहौल को, माहौल दोस्त किस्म की टेक्नोलॉजीज़ को अपने लाइफ के अंदर अडॉप्ट कर सकते हैं। तो यूएन का एक डेवलपमेंट गोल है जिसमें एनर्जी का एक्सेस जो कि साफ़ और चीप एनर्जी का एक्सेस जो है वो एक गोल है जो कि यूएन ने अपने लिए सेट किया है। और इसी सिलसिले में पाकिस्तान भी उन ममालिक का हिस्सा है जिन्होंने पेरिस अकॉर्ड को साइन किया है कि कैसे हमने अपने माहौलियाती तब्दीली को कम से कम करना है और अपने माहौल को गर्म करने की जो जितनी भी टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको अवॉइड करके वो माहौल दोस्त टेक्नोलॉजीज़ की तरफ जाना है। तो इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो बिजली पैदा करने वाले कारखाने हैं, जो कि बहुत बड़े एमिटर्स हैं,
जो कि कार्बन डाइऑक्साइड को और मीथेन को इमिट कर रहे होते हैं। तो इस सिलसिले में पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने और वैसे ग्लोबली भी काफ़ी हद तक सोलर एनर्जी की तरफ बहुत ट्रेंड आया है, और पाकिस्तान में रिलेटिव पिछले 5 साल में काफ़ी सारे कंज्यूमर्स जो हैं वो सोलर एनर्जी की तरफ शिफ्ट हुए हैं। और अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने भी एक इनिशिएटिव लिया है जिसमें जो हमारे लाइफ लाइन कस्टमर्स हैं 50 और 100 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले और 200 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले, उनको भी सोलर एनर्जी की तरफ राग़िब करने की कोशिश की जा रही है, जो कि एक अच्छा ट्रेंड है, जो कि हमारी सस्टेनेबल एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट्स हो वो उस तरफ भी फुलफ़िल कर रहा है, लोगों को एम्पावर भी कर रहा है, उनकी लाइफ के स्टाइल को भी चेंज करने की जो है वो एक पोजीशन में आ जाएंगे लोग उससे। तो ये एक बहुत अच्छा और माहौल दोस्त किस्म का इकदाम है। बिल्कुल सही। और चूँकि ये माहौल दोस्त इकदाम तो किए जा सकते हैं और हम इनको अडॉप्ट भी कर सकते हैं, लेकिन इनिशियली इनकी तरफ जाना, जो हमारी रूटीन में चीज़ें शामिल हैं कि बटन चलाया और बिजली आ गई, बटन चलाया एसी चल गया, पेट्रोल डलवाया गाड़ी चला ली, ये चीज़ें आसानी के साथ आती हैं। अब इन आसानियों को मुतबादल ज़राए की तरफ लेके जाना ये हमारे लिए मुश्किल है या फिर अडेप्ट करना इनको आसान बनाया जा रहा है? एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो इकोनॉमी ऑफ एनर्जी है वो अब काफ़ी हद तक उस स्केल पे आ गई है, जो कि फॉसिल फ्यूल, जो कि कार्बन जो एमिशन के जो मेजर ज़राए हैं जिस तरह पेट्रोल है, डीज़ल है और कोयला है, उसके मुकाबले में वो काफ़ी हद तक एक बैलेंस पे आ गई है। अच्छा। लेकिन जो चैलेंजेस हैं जिसमें सोलर के साथ भी या विंड के साथ भी चैलेंजेस है कि उसमें फ्लक्चुएशन आती हैं, तो उसके लिए बैटरीज़ के सिस्टम्स भी अब अडाप्ट कर लिए हैं लोगों ने, इन्वर्टर्स लग चुके हैं, जिससे अब उसी तरह का ही हमारी फीलिंग है जिस तरह हम एयर कंडीशनर्स नेशनल ग्रिड पे चलाते हैं, उस तरह हम अब सोलर के ऊपर भी चलाने के काबिल हो चुके हैं। तो वो अडेप्टेशन भी आ चुकी है, लोगों के लाइफस्टाइल में भी थोड़ा चेंज आ गया है, लोग अब एनर्जी एफिशिएंट हो गए हैं। अब उनको पता है कि जो पुराने एसीज़ हैं वो इतने एफिशिएंट नहीं है, तो वो उन्होंने अडॉप्ट किया है डीसी इन्वर्टर्स के ऊपर। तो ये एक अच्छा ट्रेंड है जिससे माहौल दोस्त जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उसको अडॉप्ट करने में हमें मदद मिल रही है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, अब आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जिस तरह आपने कहा लोग भी बड़े एफिशिएंट हो गए हैं, तो इस हवाले से मज़ीद हम क्या कर सकते हैं? स्टिल वी आर कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स आवर एनवायरनमेंट और बड़े बैडली कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। हम लोकल ट्रांसपोर्टेशन की तरफ नहीं जा रहे। हम अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हर बंदे के पास अलग अलग गाड़ी है। ये कितना ज़्यादा जो है हमारी सोसाइटी को ऑब्वियसली अफेक्ट कर रहा है, हमारी इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रहा है, और अब हम देख रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज तो है और पाकिस्तान सफ़र भी कर रहा है। देखिए, जिस तरह कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी या कॉस्ट ऑफ एनर्जी बढ़ी है, अब लोगों ने कार पूलिंग की बहुत मुख्तलिफ़ किस्म की शेप्स आ गई हैं। जो लोग पहले अकेले सफ़र करते थे अब उनको समझ आने लग गई है कि वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो अब वो उसको रैशनलाइज़ कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की कार पूलिंग की ऐप्स के ऊपर भी चले गए हैं। साथ साथ आप देखेंगे इलेक्ट्रिक कार्स, हाइब्रिड कार्स का भी एक दौर शुरू हुआ है। पहले हम 100 रुपये का पेट्रोल डालते थे तो उसमें से 30 रुपये या 40 रुपये का हम उसका एफिशिएंट इस्तेमाल कर पाते थे। अब लोग नज़र आ रहा है कि इलेक्ट्रिक कार्स जो हैं वो 80 से 90% तक एफिशिएंट हो सकती हैं, तो उस तरफ अडेप्टेशन की तरफ लोग जा रहे हैं। तो और इस तरह 2 व्हीलर्स जो कि मोटर बाइक्स आ गए हैं जो कि इलेक्ट्रिक हैं, वो भी एफिशिएंट, ख़वातीन के लिए बहुत एम्पावरमेंट की एक बात है। तो ये अच्छे इनिशिएटिव्स हैं और ये अच्छी अडेप्टेशन है हमारी माहौल दोस्त टेक्नोलॉजीज़ की। थोड़ा सा हमारे रवैये तब्दील करने के लिए शऊर की ज़रूरत है या सख्ती की ज़रूरत है? देखिए, दोनों चीज़ें साथ साथ काम करती हैं। शऊर देना जो है वो हम जैसे अदारों का जो ह्यूमन डेवलपमेंट पे काम करते हैं उनका काम है कि आपने वो टेक्नोलॉजीज अडॉप्ट करनी है जो कि एफिशिएंट हो। फॉर एग्जांपल, हम घर में कुकिंग करते हैं तो आज भी हमारी घर में जो प्रेफरेंस होती है वो गैस, नेचुरल गैस के ऊपर है, लेकिन उसमें से तकरीबन 30 से 40% जो हीट है वो पकाने के बजाय इधर उधर इन्वायरमेंट को गर्म कर रही होती है। उसके मुकाबले में अगर हम इलेक्ट्रिक ओवन या इलेक्ट्रिक स्टोव को इस्तेमाल करें जो कि इंडक्शन जो प्लेट हैं वो डायरेक्टली सिर्फ उस पॉट को हीट करती है जिसको हमने कुक करना है और इधर उधर गर्मी नहीं फैला रही होती, तो ये एफिशिएंसी की इंप्रूवमेंट है। ये एजुकेट करने की ज़रूरत है लोगों को कि भाई इस तरफ अडेप्टेशन से आप कम एनर्जी में कम पैसों में ज़्यादा बेहतर आउटकम ले सकते हैं। और साथ साथ एक और जो मूड चेंज करने की ज़रूरत है वो ये है कि लोग सोलर एनर्जी की ड्यूरेशन में, यानी कि फॉर एग्जांपल मैंने अपने सोलर पैनल लगाए हैं तो वो नॉर्मली टिपिकली 8 बजे से लेकर 4 बजे तक का मेरे पास सोलर एनर्जी फ्रीली अवेलेबल है। तो मैं अपने जो मेजर काम है जिस तरह मोटर चलाना है या मैंने इस्त्री करनी है या मैंने कुकिंग के पैटर्न्स को, तो वो उसके साथ अडेप्ट करें ताकि हम उस सोलर एनर्जी को खुद से इस्तेमाल कर सकें। सही, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है ताकि आप मैक्सिमम तरीके से अपनी भी बचत कर सकें, क्योंकि सोलर एनर्जी का मकसद ही ये है कि एनवायरनमेंट भी क्लीन रहे और आपका पॉकेट फ्रेंडली भी रहे। एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी डॉक्टर नदीम साहब कि हम देख रहे हैं कि हमारे दीगर ममालिक के साथ भी जो कोलैबोरेशन है उसमें हम ग्रीन इनिशिएटिव्स की तरफ जा रहे हैं। ये ग्रीन इनिशिएटिव्स कितने ज़्यादा ज़रूरी है ख़ासतौर पर ऐसे इन्वायरमेंट में, ऐसे टाइम में कि अब हमारे पास भी इस दफ़ा जब भी हम भी किसी का एक्सपर्ट का इंटरव्यू कर रहे थे तो वी वर वेरी रिलक्टेंट कि अब खुदा न खास्ता इस दफ़ा की ऐसी चीज़ ना हो कि दोबारा से लाभ आए, और हम भी परेशान थे।
لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ ود دا پیسج آف ٹائم چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. تو کتنا ضروری ہے ایسے انیشیٹوز کو لے کر بڑھنا, جس طرح ہم نے چائنا کے تعاون کے ساتھ کچھ ایسے انیشیٹو سٹارٹ کیے ہیں جو کہ گرین انرجی کو پروموٹ کریں, اور پھر جو ہمارے یہ ندی نالے جو ٹوٹ جاتے تھے اس کو بھی اب سپورٹ ملے گی, یہ کتنے زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں صرف سولرائزیشن سولوشن نہیں ہے. میں آپ کا بہت اچھا پوائنٹ ہے, جس طرح ہمارے یہاں پہ فلیش فلڈز آتے ہیں, شہروں کے اندر بارش ہو جائے تو ندی نالوں میں اور جو نشیبی علاقے ہیں ان میں بہت پانی آتا ہے. اس کا ایک میجر سورس جو ہے وہ ہمارے جو بلاکیجز ہیں جو کہ ہم کوڑا کرکٹ پھینک رہے ہیں. حالانکہ اگر آپ سویڈن جیسے ملک کی بات کریں تو وہاں کوڑا کرکٹ سے بجلی پیدا کی جاتی ہے اور اس کو انہوں نے ماحول دوست بنا لیا. اب وہ اتنا ایڈوانس کنٹری اور وہاں پہ ہم سے زیادہ وسائل ہیں, لیکن وہ اپنے کوڑے کرکٹ سے بجلی پیدا کر کے اپنے ماحول کو بھی انوائرمنٹ کو بھی صاف رکھ رہے ہیں اور بجلی کا بھی یوز کر رہے ہیں. تو ہم بھی ایسی ٹیکنالوجیز کو اڈاپٹ کریں کہ جو ویسٹ ہے یہ ایک بہت بڑا ریسورس ہے. آن ایوریج ایک بندہ تقریباً 250 گرام ویسٹ پروڈیوس کرتا ہے ڈیلی, اور ہماری اتنی بڑی پاپولیشن ہے ماشاءاللہ. اگر ہم اس ویسٹ کو پراپر طریقے سے کلیکٹ کر کے انرجی میں کنورٹ کر دیں, میں ایک سمپل سی ایگزامپل دیتا ہوں. یہ ہم جو کوکنگ آئل پھینک دیتے ہیں استعمال کرنے کے بعد, یہ کوکنگ آئل جو ہوٹلز میں مختلف فرائرز میں استعمال ہوتا ہے, یہ ایک بہت بڑا سورس ہے بایو ڈیزل کا. اور اس سے ہم بجلی پیدا کر سکتے ہیں, جنریٹر رن کر سکتے ہیں. اور وہ ڈیزل ہم نے اپنے ایکسپیریمنٹس کیے اپنی یونیورسٹی میں, وہ 100 روپے سے 120 روپے لیٹر تک سستا ملتا ہے کمپیئر ٹو ڈیزل جو مارکیٹ میں بک رہا ہے. اور یہ بہت بڑا سورس ہے. ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا, آپ کو مشہور یہاں پہ برانڈز ہیں شنواری کے نام سے, جو کہ مختلف قسم کے فیٹی فوڈس جو ہیں وہ بیچ رہے ہوتے ہیں. ان کے آئل کو ہم نے لیا جو کہ بالکل کسی کام کا نہیں تھا, اور اس سے ہم نے بایو ڈیزل بنایا, اور وہ بہت یوزفل ایک سورس ہے. تو یہ ویسٹ سے انرجی پروڈیوس کی جا سکتی ہے, لیکن اس کے لیے اویئرنیس اور ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. اب دیکھیے یہی بات جو تھی وہ ہم نے رویوں کی جب بات کی, اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی سختی کرنے کی بات کی, کہ آپ نے سویڈن کا ذکر کیا, تو وہاں پر تو جو ڈفرینٹ آپشنز موجود ہیں. آپ نے کوڑا کرکٹ کیسے رکھنا ہے, ہمارے ہاں صرف ماگلا ہلز پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ 3 باکس بنے ہوئے ہیں کہ آپ نے اگر چھلکے وغیرہ تو اس میں پھینکنے, پلاسٹک ہے تو اس میں پھینکنا, اور اگر شیشہ ہے تو اس میں پھینکنا ہے. تو ہمارے تو ایک پاؤ اگر ایک شخص روزانہ کوڑا کرکٹ وہ بناتا ہے, اس کا ذمہ دار ہے, اس کا مطلب 4 دن بعد 1 کلو تو وہ بنا ہی رہا ہے. تو اس کا استعمال, اس کے لیے اسکولز یونیورسٹیز میں ایجوکیشن, پھر خاص طور پر جو مارکیٹ ہے ہماری جہاں کاروبار ہوتا ہے اور وہاں پر انرجی کا بہت زیادہ استعمال بھی ہوتا ہے اور کوڑا کرکٹ بھی بہت زیادہ وہاں سے پیدا ہوتا ہے, وہاں پر تھوڑی ہمیں شعور دینا یا سختی کرنا ذرا ضروری ہو جائے گا. جی, ایک تو شعور دینا اور سختی کرنا تو ایک پارٹ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کو حکومت کی سرپرستی میں اس قسم کی ٹیکنالوجی کو پروموٹ کیا جائے کہ بھئی ہم اس قسم کے ریگولیشنز بنائیں. اب گورنمنٹ آف پنجاب نے 2018 میں یہ رول پاس کیا کہ ویسٹ کوکنگ آئل کو پھینکا نہیں آ سکتا, اس کو صرف بایو ڈیزل بنایا جائے. صحیح. لیکن ابھی تک اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک نیٹ ورک, ایک فریم ورک نہیں بن سکا. تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہم نے اپنی کاوش یہ کی ہے کہ ہم چھوٹے سے چھوٹا, یعنی کہ 10-15 لیٹر کا بھی کنورژن کا پلانٹ ہم بنا رہے ہیں, سو دیٹ کہ لوگ اس کو لیں سستے پلانٹ کو, اور وہ ہوٹلز کے اندر, گھروں کے اندر یا کمیونٹی کے اندر اپنا ڈیزل خود پروڈیوس کر سکیں, اور اسے وہ جنریٹرز کو رن کر سکیں, شادی ہالوں کے لیے کام آ سکے. آپ کی یونیورسٹی سے آ کے آپ سے اپروچ کرنا ہے, یہ طریقہ کیا ہے؟ جی, میں آلویز اویلیبل فار اینی ہیلپ اینڈ سپورٹ. اور ویسے بھی یہ ٹیکنالوجی کافی ایکو فرینڈلی ہے, اور ہم نے کوسار یونیورسٹی جو کہ مری میں ہے, جہاں پہ ٹورزم کا ایک بہت بڑا اسپاٹ ہے, تو ہم نے ان کے وائس چانسلر سے بھی بات کی, اور وہ بھی اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہاں پہ ٹریننگ کر رہے ہیں. تو ایک ٹریننگ بھی ہے اور ساتھ ساتھ اڈیپٹیشن بھی. دیٹس ریئلی امیزنگ. بہت شکریہ ڈاکٹر ندیم احمد شیخ صاحب, آپ کی قیمتی وقت. آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ ڈاکٹر ندیم احمد شیخ بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی میں ہوتے ہیں, تو اگر آپ ان کے ریسرچ پیپرز یا ان کو سرچ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو یو کین گو فار دیٹ, کیونکہ یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے کہ آپ جو ہے بایو فیول بنائیں, اور اپنی وہ جو چیزیں ہیں جن کو ہم ویسٹ سمجھتے ہیں, جن کو پھینکنا چاہتے ہیں, ان سے ہم اپنی سورس آف ایک انکم بھی جنریٹ. ذرا سوچیں سمجھیں, اور اگر کچھ نہیں سمجھ آتا تو پھر پوچھ لیں. اور سورسز بھی اویلیبل ہیں, ریسورسز بھی اویلیبل ہیں, ان کو یوٹیلائز کیسے کرنا, ان سے استفادہ کیسے کرنا ہے. یقینی طور پر ہمارے پاس جتنی بھی اشیاء ہوتی ہیں ان کا کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہوتا ہے, اور اس میں بینیفٹ جو ایک ایلیمنٹ ہے نا مانو, چاہے وہ کنزیومرز ہیں چاہے وہ پروڈیوسرز ہیں, ان کو اپنا اگر ایلیمنٹ جو پروفٹ ایلیمنٹ ہے وہ دکھایا جائے تو شاید اس میں زیادہ آسانی ہو جائے. سختی کرنے کے بجائے صرف لوگوں کو بتانے سے ہی بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں. بالکل جناب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنی میزبان مانور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل صبح آپ سے ملاقات ہوگی صبح پاکستان میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.